أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान निहायत रहम वाला है। जब कयामत कायम हो जाएगी जिसके वाक़े होने में कुछ भी झूठ नहीं, पस्त करने वाली बुलंद करने वाली होगी, जबकि जमीन जलजले के साथ हिला दी जाएगी, पहाड़ बिल्कुल रेजा रेजा कर दिए जाएंगे, फिर वो मिथल परागंदा गुबार की तरह हो जाएंगे और तुम तीन जमातों में हो जाओगे। बस दाहने हाथ वाले कैसे अच्छे हैं दाहने हाथ वाले, बाएं हाथ वाले क्या हाल है बाएं हाथ वालों का, और जो आगे हैं वो तो आगे ही हैं और बिल्कुल नजदीकी हासिल किए हुए हैं नेमतों वाली जन्नत में। बहुत बड़ा गिरोह तो अगले लोगों में से होगा और थोड़े से पिछले लोगों में से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फऔज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي। मौजिज माओ, प्यारी बेटियों और प्यारी बहनों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह के, अल्लाह पाक के एहसान अजीम के अल्लाह तबारक व ताला ने हमें सूरतुल वाकिया तक पहुंचा दिया, जुज 27 तक। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला अहसन तरीके से इस कलाम की तकमील करने की हमें तौफीक अता फरमाए और इसके तसलसल को रखने की हमें तौफीक अता फरमाए, इल्म दीन को मुसलसल हासिल करने की हमें तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। मेरी बहनों, सूरतुल वाकिया से हम आज शुरू कर रहे हैं हमारे दौरे कुरान का सिलसिला। सूरतुल वाकिया में चार उनवानात आए हैं, आयत 1 से 56 तक, 1 to 56, खयामत के अहवाल बयान करते हुए आखिरत के तीन गिरोह का जिक्र किया गया, एक है साबिकीन, एक है साबुल यमीन और एक है साबुल शिमाल। और आइए देखते हैं ये 1 to 56 क्या है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, जिसे मैंने अभी आपके सामने मेरी बहनों आयत नंबर 14 तक तिलावत और तर्जमा किया है। इसमें तीन गिरोहों का जिक्र हुआ, पहले खयामत का जिक्र हुआ, फिर तीन गिरोहों का जिक्र हुआ, और तीन गिरोहों में नियामतों वाली जन्नत में कौन है जो, यानी पहला तो जिक्र हुआ गिरोह का जो है कि दाहने हाथ वाले और फिर बाएं हाथ वाले और जो आगे हैं वो साबिकून अलवलून। तो ये साबिकून अलवलून कौन है? साबिकून साबिकून जो आगे आगे जाने वाले हैं वो है नेमतें भरी जन्नत में। अगले लोगों में से बहुत ज्यादा हैं वो, पिछले लोगों में से कम हैं। ये लोग क्या आराम में होंगे, कौन सी नेमतें मिलेंगी? सोने के तारों से बने हुए तख्तों पर बैठेंगे, आमने सामने तकिया लगाए हुए, और उनके पास एक लड़के छोटे छोटे होंगे जो हमेशा लड़के ही रहेंगे और आमोदरफ्त करते रहेंगे वो लोग उनके काम करते हुए, और आप खोरे और जग लेकर जाम लेकर बहती हुई शराब से वो पुर होगा, जिससे न सर में दर्द होगा ना अकल में फुतूर आएगी, और जो भी मेवे उनको पसंद होंगे वो मिलेंगे, परिंदों के गोश्त जो उन्हें मरगूब होंगे। तो सुभान अल्लाह, देखिए डाइट भी अल्लाह सुभान व तआला यहाँ पर डाइट चार्ट भी बताता हमें कुरान में, हर वो चीज है मेरी बहनों। देखिए कॉम्बिनेशन कैसे कहें, ड्रिंक्स है, फ्रूट्स है, फिर परिंदों के गोश्त है, ये तीन चीजें भी ज्यादा मुकवी हैं और मुरकन हैं और सेहत के लिए बेहतरीन चीजें। तो सुभान अल्लाह, ये प्यारी प्यारी गिजाओं के बारे में कहते हुए इसके बाद अल्लाह ताला जन्नत की नियमतों से ये भी बता रहा है कि बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरें होंगी छुपे हुए मोतियों की तरह, ये सिला है उनके अमाल का, यानी दुनिया में जो अमाल करते थे उसका बदला है। और वहां पर सुभान अल्लाह ना वो बकवास सुनेंगे, बेहुदा बात ना गुनाह की बात। तो याद रखिये मेरी बहनों,
बेहुदा बातें करने वाले, गुनाह की बातें करने वाले, बातें बातें या गुनाह की बात नहीं हो रही, गुनाह की बात करने वाले या गुनाह गुनाह करने करने वाले नहीं बता रहे, गुनाह की बात करने वाले और बकवास करने वाले, ये दोनों भी जन्नत में नहीं जाएंगे। गैर जरूरी बातें करने वाले और गुनाह गुनाह की बातें करने वाले, गुनाह की बातें करने वाले, तो ये दो बातें भी वहां पर जन्नती नहीं सुनेंगे। जन्नत की नियामत बताया गया, इसका मतलब क्या है कि मोमिन को इन चीजों से नफरत हो, तो उसे नियामत के तौर पर वो दिया जा रहा है कि वहां बेहुदा कलाम नहीं सुनेंगे और ना ही कोई गुनाह की बात, सिर्फ सलाम ही सलाम होगा। ये था साबिखून का। और नेक्स्ट है दाहिने हाथ वाले। अल्लाह ताला बता रहे हैं कि क्या है अच्छे दाहिने हाथ वाले भी, बगैर कांटों के बेरियों में, तैबत कील केलों में, लंबे लंबे सायों में, बहते हुए पानियों में और बकसरत फलों में, जो ना खत्म होंगे ना रोक लिए जाएंगे, ऊंचे ऊंचे फर्शों पर बैठे होंगे, उनकी बीवियां खास तौर पर अल्लाह ने उनको बनाया होगा, उन्हें कंवारी कर दिया होगा, और मोहब्बत करने वाली और हम उम्र, यानी ये भी नियामत है, मोहब्बत करने वाली बीवी भी शौहर के लिए बहुत बड़ी नियामत है, और हम उम्र रहना भी एक नियामत है। दाएं हाथ वाले, इसके बाद दाएं हाथ वालों के लिए अल्लाह ताला बता रहे हैं, ये तो जमे गफीर में से होंगे, ये दाहिने हाथ वाले जो अभी जन्नत की नियमतों का जिक्र हुआ, ये लोग कैसे होंगे, जमे गफीर है, कहां से, पहले लोगों में से, बहुत ज्यादा पहले लोगों में से होंगे और बहुत बड़ी जमात पिछले लोगों में से भी होगी। तो ये दोनों का जिक्र हो गया। अब आगे 41 से 46 तक बाएं हाथ वाले यानी गुनहगार के मुताल्लिक अल्लाह फरमा रहा है, क्या है बाएं हाथ वाले, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा हफ़ज़ना, अल्लाह हमें महफूज रखे, कैसे होंगे, गरम गरम पानी उनको दिया जाएगा, सिया धुएं के साए में होंगे, जूता ठंडा होगा ना फरत बख्शोगा, बेशक ये लोग इससे पहले बहुत नाजों में पले थे। अल्लाह अकबर, इसको भी टिक कर लीजिए मेरी बहनों, आयत नंबर 45, ये लोग पहले नाजों में पले थे, बड़े नाज और नखरे होते थे दुनिया में इनके, और आखिरत में इनका अंजाम क्या है, दर्दनाक अजाब। और नाजों में पलना, नाजों में पलना, पलने के साथ साथ ये इनका असल जो हकीकत थी वो क्या थी, बड़े बड़े गुनाहों पर इसरार करना, तो बड़े बड़े गुनाहों पर इसरार करने वाले जहन्नम में जाएंगे। अल्लाह बता रहा है कि बड़े बड़े गुनाहों पर इसरार करते, इसरार करना मतलब बार बार करते थे बड़े बड़े गुनाह, और कहते थे कि क्या हम जब मिट्टी हो जाएंगे, मर के मिट्टी हो जाएंगे, हड्डियां हो जाएंगे, दोबारा कैसे खड़े किए जाएंगे, क्या हमारे बाप दादा भी, तो ऐ नबी आप, अल्लाह ताला फरमा रहा है, नबी आप कह दीजिए यकीनन तुम्हारे अगले पिछले सब जरूर जमा किए जाए एक वक्त मुकर्रर के दिन पर, फिर तुम ए गुमराह हो झुटलाने वालों, तूहर का दरख्त खाओगे, यानी कांटे वाला, खाने में तूहर का दरख्त होगा, उसी से पेट भरने वाले हो, फिर उस पर गरम गरम खौलता हुआ पानी दिया जाएगा पीने के लिए, और पियेंगे भी ऐसा कि जैसे प्यासे ऊंट पीते हैं, तो खयामत के दिन उनकी ये मेहमानी होगी। अल्लाह अकबर। आगे मेरी बहनों आयत नंबर 57 से 73 तक अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुदरत के इस्बात के सवालात किए हैं। अब ये सवालात भी ऐसे हैं ना मेरी बहनों, गौर से सुनिए, ऐसे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अल्लाह ताला कैसे सवाल करता, देखिए बंदों से अल्लाह फरमा रहा है, क्या क्यों हमें हमें हमी ने तुम सबको पैदा किया, हमी ने तुम सबको पैदा किया, फिर तुम क्यों तस्दीक नहीं करते, अच्छा बताओ तो सही कि जो मनी तुम टपकाते हो उससे इंसान तुम बनाते हो या हम पैदा करते हैं, हम ही तुमको मौत तक के लिए मुतय्यन कर दिया हमने तुम्हें। अल्लाह ताला बता रहे हैं कि हमने ही तुम में मौत को मुतय्यन कर दिया, और हम इसके बारे हम इससे हारे हुए नहीं हैं कि तुम्हारी जगह तुम ऐसे पैदा कर दें, तुम्हारी जगह एक ऐसी कौम पैदा कर दें कि तुम्हें नए सिरे से उस आलम में पैदा कर दें जिससे तुम बिल्कुल बेखबर हो, यानी सारे इंसान को यहाँ जमीन पे से उठा ले अल्लाह, फिर सारे दूसरों को बसा दे। अल्लाह की कुदरत इतनी ज्यादा है, अल्लाह फरमा रहा है कि तुम्हें यकीनी तौर पर पहली दफा की पैदाइश मालूम ही है, फिर क्यों इबरत हासिल नहीं करते। अच्छा ये तो बतलाओ कि जो तुम करते हो बोलते हो, जो तुम बोते हो, यानी जमीन में बोते ना, तो अल्लाह ताला पूछ रहा है, अच्छा तुम जो बोते हो उसे तुम उगाते हो या हम उगाने वाले हैं, अगर हम चाहे तो इसे रेजा रेजा कर डाले, तुम हैरत के साथ बातें बनाते रह जाओगे कि हम पर तो तावान ही पड़ गया, बल्कि हम महरूम ही रह गए। अच्छा ये बताओ जिस पानी को तुम पीते हो उसे बादलों से तुम उतारते हो या हम बरसाते हैं। अल्लाह अकबर, अगर हमारी मंशा ना होती तो हम उसे कड़वा जहर कर देते, फिर भी तुम नाशुक्री क्यों करते हो, शुक्रगुजारी क्यों नहीं करते। अल्लाह अकबर, कैसा अंदाज है देखिए बहनों अल्लाह सुब्हान तआला का, कैसा अंदाज है, अल्लाह क्या फरमा रहा है कि देखो तो अगर मैं चाहूँ ना तो कड़वा जहर कर दूं तुम्हारे पीने के पानी को, मीठा दे रहा हूं ना, फिर शुक्र क्यों नहीं करते। यानी ऐसी सब वो चीजें हैं जैसा कि कल भी हमने पढ़ा था, कभी अय्या आला रबी को मातु कर दीवार, किन किन नियमतों को हम झुटलाएंगे।
अल्लाह अकबर, आगे अल्लाह फरमाना। अच्छा जरा ये बताओ कि जो आग तुम सुलगाते हो उसके दरख्त को तुमने पैदा किया या हम इसके पैदा करने वाले हैं? हमने इसे सबब नसीहत के पैदा किया है, मुसाफिरों के फायदे की चीज बनाया। ये तमाम सवालात करने के बाद बंदों से अल्लाह सुब्हानहु तआला ने आयत नंबर 74 से 87 तक अजमत कुरान और कुरान के छुटलाने वालों को तंबीह की, और 88 से आखिर तक दोबारा तीन गिरोहों का जिक्र किया। क्या है फरमाया मेरी बहनों? अल्लाह फरमाता है, बस अपने बहुत बड़े रब की तस्बीह बयान करो, बस मैं कसम खाता हूँ, कह दो ऐ नबी, बस मैं कसम खाता हूँ सितारों के गिरने की। यानी अल्लाह ताला यहाँ पे फला उक्सिमु नहीं, अल्लाह खुद कसम खा रहा है। अल्लाह ताला बता रहा है, बस अपने बहुत बड़े रब के नाम की तस्बीह बयान किया करो, बस मैं कसम खाता हूँ सितारों के गिरने की। अगर तुम्हें इल्म हो तो ये बहुत बड़ी कसम है कि बेशक ये कुरान बहुत बड़ी अजमत इज्जत वाला है। ये कुरान इज्जत वाला एक महफूज किताब में दर्ज है जिसे पाक लोगों के कोई नहीं छू सकते। ये इज्जत वाला है मेरी बहनों। व इन्नहु लकसमुन लौ तअलमुन व इन्नहु लकुरआनुन करीम। ये बड़ा करीम कुरान है, यानी बड़ी इज्जत वाला है, ये तकरीम वाला है। ये और बात है कि तुम इसके अहकामात के साथ मजाक उड़ा रहे हो, इसके अहकामात का मजाक कर रहे हो, कभी कुछ करते हो कभी कुछ करते हो, कभी इसके कोई अहकामात पे अमल कर लेते हो कभी छोड़ देते हो। ये मजाक हमने बना रखा है नऊज बिल्ला, जबकि अल्लाह कह रहा है कि ये तो बड़ा इज्जत वाला कुरान है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें तौफीक दे इस कलाम की इज्जत करने की। आमीन या रब्बल आलमीन। आगे अल्लाह फरमा रहा है कि लोहे महफूज में दर्ज है ये कुरान, जिसे सिर्फ पाक लोग ही छू सकते हैं। ये यानी फरिश्ते ही छू सकते हैं। लोग कहते थे ना जिन्नात इसको छू रहे, जिन्नात लाके पहुंचा रहे। नहीं, अल्लाह ताला बता रहे हैं कि नहीं, शरीर जिन्नात शयाती नहीं, बल्कि इसे पाक लोग ही छू सकते हैं, ये रब्बुल आलमीन की तरफ से उतरा हुआ है। बस क्या तुम ऐसी बात को सरसरी मामूली समझ रहे हो और अपने हिस्से में ये लेते हो कि झुटलाते फिरते हो इसे? हाँ, एक वक्त आएगा। ये झुटलाने का मजा कब मालूम होगा इनको मेरी बहनों? अल्लाह फरमा रहा है कि जब रूह नरखरे तक पहुंच जाएगी और तुम उस वक्त देख रहे होते हो हम उस शख्स के बनिस्बत तुम्हारे बहुत ज्यादा करीब होते हैं। होता ना कि बंदा क्या करता जब मरते रहता, उसके करीबी रिश्तेदार नजदीक आ जाते, उसके चेहरे के करीब आ जाते, उसके यानी बचाने की कोशिश करते रहते उसे। लेकिन अल्लाह ताला बता रही, तुमको नहीं पता हम तो उससे और ज्यादा करीब होते हैं, लेकिन तुम नहीं देख सकते। अल्लाह अकबर। बस अगर तुम किसी के जेरे फरमान नहीं, यानी तुमको नहीं है ना अंडर में रहना, अल्लाह के अंडर में रहना नहीं है, और इस खौर में तुम सच्चे हो, तो जरा इस रूह को लौटा के तो बताओ। अल्लाह अकबर, कैसा सवाल कर रहा देखे अल्लाह सुब्हान तआला। तुम सच्चे है ना, तुम किसी के जेरे फरमान नहीं रहना चाह रहे, अल्लाह की ताद से निकल निकल भाग रहे ना, तो उस रूह को लौटा के बताओ जो हम ले जाते हैं, बोल रहे। अल्लाह अकबर। आगे अल्लाह फरमाता है, पस जो बारगाह इलाही से करीब किया हुआ होगा उसे तो राहत वाली गिजाएं हैं, आरामदा जन्नतें मिलेंगी, और जो शख्स अपने जो शख्स दाहने हाथ वालों में से होगा उसे भी सलामती है कि तेरे लिए कि तू दाहने हाथ वालों में से। अगर कोई छुटलाने वाला गुमराह है तो उसके लिए खौलते हुए गर्म पानी से मेहमानी, और उसका दोजख में जाना है, ये सरासर हक है, ये खबर सरासर हक और ये कतान यकीनी है। बस तुम अपने रब अजीम की परवरदिगार के नाम की तस्बीह करो, सुभान अल्लाह बिहम्दिही सुभान अल्लाह अजीम। सूरत अल-वाक़िया खत्म हुई मेरी बहनों, सूरत अल-हदीद शुरू हो रही है। सब्बह लिल्लाह मा फिस समावाती वल अर्द वहुवल अज़ीज़ुल हकीम। यानी इसका कनेक्शन है, देखिए ये सूरह वाक़िया से सूरह हदीद का। अल्लाह ने पहले कहा कि तुम तस्बीह बयान करो इस सूरह के आखिर में, कि तुम तस्बीह बयान करो अपने रब के नाम की जो कि अजीम है। इसके बाद सूरह हदीद की पहली आयत में अल्लाह फरमा रहा है कि करीब, यानी आसमान और जमीन में जो कुछ है तमाम अल्लाह की तस्बीह बयान कर रही है। ये सूरह हदीद में मेरी बहनों आयत नंबर 1 से 15 तक सिफात इलाही मोमिनों को खास खिताब किया गया और अहकाम दिए गए। क्या फरमा रहा? अल्लाह ताला तस्बीह बयान करती है, जो कुछ आसमान जमीन में उसी के लिए, वो अजीज है हकीम है, उसी के लिए आसमान और जमीन की बादशाहत है, वही जिंदगी देता है मौत भी देता है, हर चीज पर खादिर है, वही पहले पीछे वही पीछे है, वही पहले है, वही जाहिर है, वही मख्फी है, हर चीज को बखूबी जानने वाला वही है जिसने आसमान जमीन को 6 दिन में पैदा किया फिर वो अर्श पर मुस्तवी हो गया। खूब जानता है उस चीज को जमीन में जो जाती है, जो उससे निकले, जो आसमान से नीचे आए, जो कुछ उसमें चढ़कर जाए। अल्लाह अकबर। हर हर चीज मेरी बहनों अल्लाह को बेहतर पता है। अल्लाह ताला बता रही, वहुवा माअकुम अईनमा कुंतुम, तुम जहां कहीं भी होगे ना वो तुम्हारे साथ है। अल्लाह अकबर। जब ये तस्वुर हम मुसलसिल करते रहे ना मेरी बहनों के, अल्लाह हमारे साथ है, अल्लाह हमारे साथ है, अल्लाह हमारे साथ है, विलायत के दर्जे पर पहुंच जाएंगे, है ना। वली अल्लाह कैसे बने,
ولایت کے درجے پر انسان ہی تھے نا وہ بھی پہنچنے والے، کوئی دوسری مخلوق نہیں تھی، انسان ہی تھے. کیسے پہنچے وہ؟ جو مسلسل یہ سوچتے تھے کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے، اس حساب سے کام کرتے تھے، اللہ کے خوف سے، اللہ کی خشیت سے زندگی گزارتے، اللہ کی رحمت کے امیدوار ہوتے، کثرت سے نیکیاں کرتے، لوگوں کو نیکیوں کی طرف بلاتے، برائیوں سے روکتے، خود بھی روکتے. تو یہ جب وہوا ماں کو مینا ماں کنتم والا معاملہ ہے نا، وہ مسلسل ہوتا ہے تو بندہ اللہ کے بہت قریب ہو جاتا ہے. اور اللہ کہہ رہا ہے کہ آسمان و زمین کی بادشاہ تو اسی کی ہے، تمام کام اسی کی طرف لوٹائے جائیں گے. وہی رات کو دن میں لے جاتا، دن کو رات میں داخل کرتا، سینوں کے بھیدوں کا بھی وہ پورا علم رکھتا ہے. لہذا بندوں کو کیا چاہیے؟ کہ وہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے، اس مال میں سے خرچ کرو جس میں اللہ نے تمہیں دوسروں کا جانشین بنایا. ہاں یہ پوائنٹ آؤٹ کریے اس بات کو، اللہ فرما رہا ہے جو مال میں نے تم کو دیا نا، تم وہ دوسروں کا لے، تم جانشین بنے، اس کے بعد تم یعنی پرماننٹ نہیں ہو. جانشین کتنے دن تک ہو؟ تھوڑے دن تک. اس کے بعد پھر وہ مال کا کوئی اور جانشین بن جائے گا، ہے نا. جس جو بھی ہم مال کسی کے پاس سے خریدتے ہیں، کسی کے پاس سے ادھار لیتے ہیں، یا کسی کے پاس سے تحفے میں آتا ہے یا ورثے میں آتا ہے، جیسے بھی آتا ہے آپ کے پاس مال، تو وہ کسی کے پاس سے ہی آپ کے پاس آیا نا. یہ کس بات کی دلیل ہے کہ آپ کے پاس بھی مستقل نہیں رہے گا یہ؟ تو اس کا مطلب کیا ہے کہ ہم صرف اپنے مال کے واچ مین ہیں، واچ مین. ہم اپنی جائیداد کے، اپنے مال کے، اپنی اساسے کے صرف واچ مین ہیں، یعنی ایک نگران کا رہے. جانشی بنایا اللہ نے، ٹیمپروری، وہ بھی ٹیمپروری. یا تو ہم کسی کو دینا ہے، یا پھر مال تو رہے گا نہیں، کیسے بھی جائے گا، کیسے بھی جائے گا. اگر وہ نہیں جائے گا تو آپ چلے جائیں گے اسے چھوڑ کر، یہ بات یاد رکھیں. وہ نہیں جائے گا، اگر آپ کے پاس سے وہ مال نہیں جائے گا تو ہم چھوڑ کے چلے جائیں گے اس مال کو. اسی لیے اللہ کہہ رہا ہے خرچ کرو، خرچ کرو اس سے پہلے کہ تم، یعنی خیرات کرو، اس کا بہت بڑا ثواب ملے گا. بس تمہیں سے جو ایمان لائے اور خیرات کرے انہیں بہت بڑا ثواب ملے گا. تم اللہ پر ایمان کیوں نہیں لاتے؟ حالانکہ خود رسول تمہیں اپنے رب پر ایمان لانے کی دعوت دے رہا ہے. اگر تم مومن ہو تو اس سے مضبوط عہد و پیمان بھی لے چکا ہے. وہ اللہ ہی ہے جو اپنے بندے پر واضح آیتیں اتار رہا ہے تاکہ وہ تمہیں اندھیروں سے نکال کر نور کی طرف لے جائے. یقیناً اللہ تم پر نرمی کرنے والا اور رحم کرنے والا. تمہیں کیا ہو گیا جو تم اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے؟ ہاں سوال کر رہا ہے اللہ تعالیٰ، تمہیں کیا ہو گیا؟ وما لکم اللہ تنفقوا فی سبیل اللہ، تمہیں کیا ہو گیا کہ تم اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے؟ دراصل آسمان و زمین کی میراث کا مالک کون ہے؟ اللہ ہے. تنا تمہارے پاس جو مال ہے اس کے وہی نہیں، اس کا ہی مالک اللہ نہیں ہے، بلکہ ہر وہ زمین و آسمان کی ساری جائیداد اس کی ہے، وہ ہے میراث اس کی تنہا اکیلی. تم میں سے جن لوگوں نے فتح سے پہلے فی سبیل اللہ دیا اور خطال کیا، وہ دوسروں کے برابر نہیں ہو سکتے، بلکہ اس سے بہت بڑے درجے کے ہیں جنہوں نے فتح کے بعد خیراتیں کی اور جہاد کیے. یعنی فتح ہونے کے بعد اگر کوئی دیتا ہے، پہلے نہیں دیتا، پہلے تو دینا تنگی تھی نا، تنگی میں سے نکال کے دینا. فتح ہونے کے بعد تو کافی سارا مال غنیمت آ گیا، بہت زیادہ آنے کے بعد بندے کو دینا اتنا نیکی نہیں ملے گی جتنا تھوڑا سا بھی اس میں سے بھی نکال کے دے رہا ہے، جو بھی ہے اس میں سے دے رہا ہے اس کو زیادہ نیکی ملے گی. آخر کار اللہ دینے کے بارے میں کہتے کہتے یہ تک کہہ دیا، منزل الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ کی راہ میں اچھا قرض دے؟ بس اسے اللہ تعالیٰ بڑا چڑھا کر تمہیں واپس کرے. یعنی بندہ نا دیو دیو اللہ کی راہ میں نہیں دے رہا، ارے میرا ہی مال ہے وہ، تجھے میں چند دن کے لیے جانشی بنایا، دے دے اس اللہ کی راہ میں نہیں دے رہا، تو اللہ تعالیٰ بڑے ٹھیک ہے خرچ سمجھ کے دے. اللہ اکبر، کیا پیارا ہے نا ہمارا رب. میری بہنوں کتنا سمجھاتا ہے اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ بولے ٹھیک ہے میرے بندے، خرچ سمجھ کے دے، ٹھیک ہے تیرا ہی ہے میرا مال، میرا مال، اچھا ٹھیک ہے تیرا ہی ہے بھائی، خرچ سمجھ کے دے تاکہ میں تجھے پھر اور بڑا چڑھا کر واپس کروں. سبحان اللہ، کیا پیارا ہے رب کریم ہمارا. اللہ فرما رہا ہے اس کے لیے پسندیدہ اجر ثابت ہو جائے گا. اگر اللہ کی راہ میں دے گا تو پھر اللہ اسے بڑا چڑھا کر دیتا جائے گا، اتنا دے گا کہ وہ پسندیدہ ثابت ہو جائے گا. قیامت کے دن تو دیکھے گا ایماندار مردوں اور عورتوں کو کہ ان کا نور ان کے آگے آگے اور ان کے دائیں بائیں دوڑ رہا ہوگا. سبحان اللہ، اللہم آتینا یا ربی، اللہم اتمم نورنا، اللہ ہم تمام کا نور ہمارے لیے مکمل کر دے یا رب. جتنی بہنیں سن رہی ہیں، اللہ تعالی ہم سب کو وہ نور عطا فرمائے. آمین یا ربی. جمعہ کی گھڑیاں ہیں، آمین کہیے، اللہ دعا کو قبول کرے گا انشاءاللہ. اللہ فرما رہا ہے کہ وہ جنتوں میں ہوں گے اور یہ بڑی کامیابی ہے. اس دن منافق عورتیں کیا ہوں گے؟ ایمانداروں سے کہیں گے
ذرا ہمارا انتظار کرو نا، ہم بھی تمہارے نور سے کچھ روشنی لے لیں. کون بولیں گے؟ منافق مرد، منافق عورتیں. تو ان کو جواب دیا جائے گا، تم پیچھے ہٹو، پلٹ جاؤ پیچھے، کہیں اور روشنی تلاش کرو. پھر ان کے اور ان کے درمیان ایک دیوار حائل کر دی جائے گی جس میں دروازہ بھی ہوگا. اس کے اندر کے حصے میں رحمت ہوگی اور باہر عذاب ہوگا. اللہ اکبر. پھر وہ منافق چلا چلا کر کہیں گے کہ ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے کہ دنیا میں؟ تو وہ کہیں گے ہاں تھے تو صحیح، لیکن تم نے اپنے آپ کو فتنے میں پھنسا رکھا تھا. اللہ کی راہ میں جہاد نہیں کرتے، اللہ کی راہ میں قربانی نہیں دیتے تھے، تم تو فتنوں میں پڑے ہوئے تھے اور انتظار میں ہی رہے اور شک و شبہ کرتے ہی رہے، اور تمہیں تمہاری فضول تمناؤں نے دھوکے میں رکھا یہاں تک کہ اللہ کا حکم آ گیا، اور تمہیں اللہ کے بارے میں دھوکہ دینے والے شیطان نے دھوکے میں ہی رکھا. الغرض، آج نہ تم سے فدیہ قبول کیا جائے گا اور نہ کافروں سے، تم سب کا ٹھکانہ دوزخ ہے، وہی تمہارا رفیق اور وہی برا ٹھکانہ. اللہ اکبر. آگے میری بہنوں، آیت نمبر 16 سے 24 تک مومنوں کو خاص خطاب کیا گیا. میری بہنوں غور سے سنیے، کیونکہ آپ ہم مومن بننا ہے انشاءاللہ، تو ہمارے لیے خاص خطاب ہے، احکامات دیے گئے ہیں، اور پھر منافقوں کے متعلق سے بھی بتایا گیا. مومنوں کو کیا خاص خطاب کیا جا رہا ہے؟ اللہ فرما رہا ہے، کیا اب تک ایمان والوں کے لیے وقت نہیں آیا کہ ان کے دل ذکر الہی سے اور جو حق اتر چکا ہے اس سے نرم ہو جائے؟ اللہ اکبر. مجھ سے آپ سے پوچھ رہے ہیں میری بہنوں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ پوچھ رہے ہیں کہ کیا اب تک بھی تمہارے پاس وہ وقت نہیں آیا کہ تمہارے دل نرم ہو جائے اللہ کا ذکر سن کر، اور ان کی طرح نہ ہو جائے جنہیں پہلے سے کتاب دی گئی تھی. ایک زمانہ گزرا، کتاب تو تھی، ہاں ہم سے پہلے بھی لوگ گزرے نا، پہلے کتاب کیا معاملہ تھا ان کا، کیا معاملہ تھا ان کا، کتاب دی گئی تھی ان کو بھی، لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے یہ کیا کہ وہ کتاب پر اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں ایک زمانہ گزر گیا، رکھے رکھے رکھے، پڑھنا نہیں کچھ نہیں، عمل نہیں کچھ نہیں، ایک زمانہ گزر گیا تو ان کے دل سخت ہو گئے اور ان میں سے بہت سے فاسق ہیں. انا للہ. اللہ اکبر. کیا بولے اللہ تعالیٰ کہ زمانے دراز گزر گیا، ان کے دل سخت ہو گئے اور وہ فاسق ہو گئے، خلاص اب انہیں مطلب قرآن پہ عمل نہیں کرنے والے. وہ رکھے رکھے قرآن کو، ہے قرآن ہے، پڑھیں گے، ہاں پڑھیں گے نا، اور رکھے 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 اللہ کا کلام کو، رکھ رکھ کے ایک زمانہ گزر گیا، ان کے دل سخت ہو گئے، فاسق ہو گئے. یقین مانو کہ اللہ ہی زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کرتا ہے. یعنی دیکھو اللہ کی نشانیوں کو، دیکھو تمہیں بھی مرنا ہے، دیکھو زمین کیسے مردہ زمین زندہ ہو رہی ہے. ہم نے تمہارے لیے اپنی آیتیں بیان کر دی تاکہ تم سمجھو. بے شک صدقہ کرنے والے مرد، اب یہاں سے صفات المومنین شروع ہو رہی ہے. سبحان اللہ، اللہ ہم سب کو بنا دے ایسے مومن کہ بے شک صدقہ کرنے والے مرد، صدقہ کرنے والی عورتیں جو اللہ کو قرض حسنہ دے رہے ہیں، ان کے لیے یہ بڑھایا جائے گا، ان کے لیے پسندیدہ اجر و ثواب ہے. اللہ اور اس کے رسول پر جو ایمان رکھتے ہیں، وہی لوگ اپنے رب کے نزدیک صدیق اور شہید ہیں. سبحان اللہ. ان کے لیے کیا اجر؟ ان کا نور ہے. اور جو لوگ کفر کرتے، اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتے، وہ جہنمی. خوب جان رکھو، اعلمو اعلمو، خوب جان لو، انما الحیات الدنیا لعب و لہو، دنیا کی زندگی کیا ہے؟ کھیل تماشا. اور ایک چیز بہت امپورٹنٹ، بہت امپورٹنٹ، تفاخر بینکم، یعنی آپ دنیا کی زندگی ایک زینت ہے بس، اور آپس میں فخر و غرور، مال و دولت میں، مال اور اولاد میں ایک کا دوسرے سے اپنے آپ کو زیادہ بتلانا. تکاثر فی الاموال والاولاد، بہت اہم بات یہ بتا رہے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ. آج کی زندگی میں ہمیں کیا ہے میری بہنوں؟ ایک دوسرے سے نا کمپٹیشن، زیب و زینت میں کمپٹیشن، آپس میں فخر و غرور، میرے پاس اتنا ہے، میرے پاس اتنا ہے، میں یہ ہوں، میں وہ فلاں ہوں، میرے پاس وہ کار ہے، میرے پاس وہ ہے، میرے پاس فلاں گاڑی ہے، میرے پاس فلاں بنگلہ ہے، میرے اتنے جائیداد ہے، میرا یہ ہے، میرا سونا، میرا ہیرا، میرے جواہرات، میرے چاندی، میرے کپڑے، میرے فلاں، میرا یہ، میرا وہ، ایک دوسرے سے فخر جتانا. لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ یہ تمہاری زندگی کیا ہے، دنیا کی زندگی، جان لو، اعلمو، جان لو، انما الحیات الدنیا لعب و لہو، یہ کھیل تماشا ہے اور یہ زینت ہے، اور آپس میں ایک دوسرے کو فخر و غرور کرنا، مال و دولت میں ایک دوسرے کو بڑا چڑھا کے بتلا لینا، یہ زندگی، یہ ایک دھوکہ ہے. یہ اس طریقے سے فخر کر لینا ایک دوسرے پر، یہ دھوکہ ہے. جیسے اللہ ایک ایگزامپل دے رہا ہے، بارش ہے، اس سے پیداوار ہو رہی، کسان کو اچھا لگ رہا ہو، ہرا بھرا ہو کے زبردست، پھر وہ جو خشک ہو جا رہی، زرد ہو جا رہی،
और देखते ही देखते चूरा चूरा हो जाती है, समझ गए ना? ये है लाइफ का मामला। हरी भरी है आज, एक दूसरे के ऊपर फखर करते, मेरे पास ये, मैंने ये खरीदा, मैंने वो खरीदा, मैंने फलां किया, मैंने फलां किया। हरा भरा है अभी, चंद ही दिन में खुश्क हो जाएगा, जर्द हो जाएगा, चूरा चूरा हो जाएगा। जैसे खेती की मिसाल देखते हो, आखिरत में सख्त अजाब है। अल्लाह की मगफिरत और रजामंदी भी है, सख्त अजाब भी है, फिर अल्लाह की मगफिरत और रजामंदी है। अब चुनना हमें है मेरी बहनों। दुनिया की जिंदगी तो अल्लाह ने बार बार कहा, फिर कह रहा है, देखिए दूसरी आयत में फिर दोबारा आ रहा है कि दुनिया की जिंदगी बस धोखे के सामान के कुछ नहीं है। फिर बोल रहा अल्लाह ताला, अभी बोले दूसरी पहली वाली आयत में, फिर ये एक ही आयत में, पहली वाली भी नहीं, सुभान अल्लाह, एक ही आयत में दो मरतबा रिपीट हुआ, वमल हयात दुनिया इल्ला लहवा वलाइब, वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। धोखे का सामान बोले, क्या बोले? ऐ मेरे बंदो, जिंदगी धोखे का सामान है, आओ दौड़ो अपने रब की तरफ, साबिकू इला मगफिरा, दौड़ो अपने रब की तरफ और उस जन्नत की तरफ, उस जन्नत की तरफ दौड़ो जिसकी वसअत आसमान और जमीनों के बराबर है, उतनी बड़ी जन्नत, उसकी तरफ दौड़ो। और ये किसके लिए बनाई गई? उनके लिए जो अल्लाह पर ईमान रखते, रसूलों पर ईमान रखते, कि अल्लाह का फजल है जिसे चाहे दे दे। अल्लाहुम्मा आतिना या रब्बी, अल्लाह हम सब बहनों को अपना खास फजल अता फरमा दे, क्योंकि अल्लाह बड़े फजल वाला है। ना कोई मुसीबत दुनिया में आती है, ना खास तुम्हारी जानों में, मगर इससे पहले कि अल्लाह ने उसको पैदा कर दिया, खास किताब में लिखी गई। क्यों? ये अल्लाह पर बहुत आसान है, लिकई ला तासु अला मा फातक, क्यों? ताकि तुम्हें जो तुमसे छूट जाए चीज, उस पर तुम अफसोस ना करो। गौर से सुनिए मेरी बहनों, क्या कह रहे अल्लाह ताला, जो चीज तुमसे छूट जाए उस पर अफसोस ना करो, और जो तुम्हें अता हुआ उस पर इतराओ मत, क्योंकि अल्लाह इतराने वाली शेखी खोरों को पसंद नहीं करता। सुभान अल्लाह, क्या प्यारा आसान अंदाज से अल्लाह ने समझा दिया ना बात को। हाँ, जो खुद बुखल करें, कंजूसी करें, लोगों को भी बुखल की, कंजूसी की तालीम दे, सुनो जो मुंह फेरेगा अल्लाह उससे बेनियाज है, बेनियाज है अल्लाह ताला, और लायक है हम्द व सना है अल्लाह की जात। सुभान अल्लाह। आगे आई बहनों आयत नंबर 25 से 29, 25-29, नूह अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र करके रसूलों को भेजने की हिकमत बताई और अहले किताब को ईमान लाने की दावत दी गई। तो पिछले भी इस अंदाज का बयान अल्लाह ने बार बार बंदों के साथ किया कि ये अब देखें कि कैसे पिछले पैगंबर गुजरे और कैसे उन लोगों के कौमों ने उनके साथ क्या हाल किया था। आगे ईसा इब्ने मरियम को भी भेजा अल्लाह ताला, बता रहे हैं कि हम उन्हें इंजील अता की थी, उसके मानने वालों के दिलों में शफकत और रहम पैदा कर दिया था। हाँ, रहबानियत, अभी आप देखिए ये पॉइंट, रहबानियत तो उन्होंने अस्खुद ईजाद कर ली है ना। रहबानियत क्या है मेरी बहनों? तर्क दुनिया, तर्क दुनिया नहीं करना है बंदे को, दुनिया छोड़ना नहीं है। लोग क्या बोलते, ए दुनिया में नहीं, दुनिया अलग है, दीन अलग, ऐसा नहीं है। अब दीन पे चलना है तो चले जाएंगे, जाना पड़ेगा। वो वाकयात आते रहते ना, बहलूल था वो, एक मतलब वली था वो घूमता था जंगलों में, फिरता था, ये सब ना फिर से कहानियां। इस्लाम में इसकी गुंजाइश नहीं है, इस्लाम में इसकी गुंजाइश नहीं है। जंगल में जाना नहीं है हमें अमल करने के लिए। बोले कि मतलब वो बादशाह था, वो फलां था, ये था, फलां था, वो छोड़ा, जंगल में चले गया। अरे जंगल में है दीन नहीं, दुनिया में ही है। अल्लाह ताला बता रही कि दुनिया में ही रहना है, जंगल में जाना अपने आप को छोड़ के तर के दुनिया करना, रहबानियत मना है, मना। अल्लाह क्या फरमा रही? रहबानियत को तो उन लोगों ने ईजाद किया, किन लोगों ने? ईसाइयों ने, यहूद और नसारा ने रहबानियत को ईजाद किया, खासकर नसारा। अभी भी देखेंगे आप, छोड़ के चले जाते जंगलों में, क्या बोलेंगे? रब को ढूंढने जा रहे हैं, नऊज़ुबिल्ला, नहीं, गलत है। दुनिया में रह के हमें दीन पर चलना है। अल्लाह ने फरमाया कि हमने उन पर रहबानियत को वाजिब नहीं किया था सिवाय अल्लाह की रजा जुई के, इन्होंने उसकी पूरी रियायत ना की। फिर हमने भी क्या किया, अल्लाह ताला बता रहे हैं कि जो ईमान लाए थे उनका अज्र दिया, और ज्यादातर लोग तो नाफरमान ही हो गए। वो लोग, ऐ वो लोग जो ईमान लाए हो, अल्लाह से डरते रहो, उसके रसूल पर ईमान लाओ, अल्लाह तुम्हें अपनी रहमत का दोहरा हिस्सा देगा और तुम्हें नूर देगा जिसकी रोशनी में तुम चलोगे फिरोगे, और तुम्हारे गुनाह भी माफ करेगा। अल्लाह बख्शने वाला और मेहरबान है। ये इसलिए कि अहले किताब जान ले कि अल्लाह के फजल के किसी भी हिस्से पर उन्हें अख्तियार नहीं है, क्योंकि सारा फजल अल्लाह ही के हाथ में है, वो जिसे चाहे दे, अल्लाह बड़े फजल वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह, सूरतुल हदीद खत्म हुई, सूरतुल मुजादिला शुरू हो रही है मेरी बहनों। सूरतुल मुजादिला क्या है? ये सूरतुल मुजादिला का जो शान नुज़ूल है, उसमें बताया जाता है कि एक सहाबिया थी, खौला बिनते मालिक बिन सअलबा रज़ियल्लाहु अन्हा,
ये खौला रदी अल्लाह अन्हा का मामला क्या हुआ था, ये अपनी खाविन की शिकायत लेकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई थी। खाविन कौन थे इनके? अवस बिन सामत रदी अल्लाह। और आके बोले कि जब बोले जब ये मुझे तंग करते, सख्त परेशान हूं मैं इनसे, कि जब बोले जब ये मुझे कहते हैं कि अंत अलैया का जहरीन, यानी अंत अलैया का जहर, यानी क्या कहते हैं कि तू तू मुझ पर मेरी माँ की पीठ की तरह, यानी मतलब ये कि माँ जैसे हराम है वैसे तू आज से मेरे लिए हराम है, इस तरीके का जिहार कहते थे उसे। तो वो अरब में उस दौर में ये जिहार वाला मामला होता था कि शोहर अपनी बीवी को इस तरीके से कहकर छोड़ देते थे जब तक उनका जी चाहे। अब जब गुस्सा ठंडा हो गया फिर आके रुजू कर लेते थे। तो ये खौरा रदी अल्लाह अन्हा क्या कहती कि मतलब ये क्या मजाक है औरतों के साथ कि मतलब जब चाह छोड़ दिया, जब चाह आए और रुजू कर लिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तश्तकी शिकायत करती है। और किससे? अल्लाह के रसूल से कर आके कह रही। तो अल्लाह के रसूल समझाती है उन्हें पहले, अरे नहीं खौला मान जाओ ठीक है, जयीफ हो गए ना, चिड़चिड़ेपन में करें। तो वो कहती है मैं भी जयीफ हूँ। अब वो बात कर रही है तो सुबहान अल्लाह, अल्लाह ताला इतना सुनने वाला है मेरी बहनों, समी अल्लाह की जात इतना सुनने वाला अल्लाह ताला। क्या आयशा फरमाती है कि उसी उसी कमरे में एक कोने में मैं भी बैठी थी और दूसरे कोने में ये बातें हो रही थी। छोटे छोटे हुजरे होते थे, बड़े कमरे नहीं थे, छोटे छोटे हुजरे होते थे। तो बोले कि इतना अहिस्ता वो अल्लाह के रसूल वसलम को शिकायत कर रही थी कि मैं भी नहीं सुन पाई। सुभान अल्लाह, आज हम शौहरों की शिकायत करने बैठते तो सारा जमाना सुन लेगा, सबको सुनाएंगे, पकड़ पकड़ के सुनाएंगे। नहीं देखिए खौरा रज़ी अल्लाह अम्मा आयशा बैठी हुई। अच्छा और एक बात यहाँ पर, सुभान अल्लाह, अल्लाह असमी है। अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह कहती है कि वाकई में अल्लाह असमी है जिसने सातों आसमान पर अर्श पर उसने सुन लिया, मैं तो यहाँ बैठे नहीं सुन सकी। सुभान अल्लाह, खत समी अल्लाह खौल लती तुजादिलु का फी ज़ौजिहा व तश्तकील अल्लाह। वो अल्लाह से शिकायत करने लगी, उसने कहा कि ऐ नबी अगर तुम मेरी बात की सुलह नहीं करते तो ठीक है, मैं अल्लाह से शिकायत करती हूँ। अल्लाह अकबर, किस बात की? कि मुझे इंसाफ चाहिए। ये क्या बात है कि शोहर जब बोले जब छोड़ रहा है, जब बोले जब रुजू कर रहा है। तो बोले कि मैं अल्लाह से शिकायत करती हूँ। तो सुभान अल्लाह, अल्लाह ने उनकी सुनी। अल्लाह कहता है कद समी अल्लाह, यकीनन अल्लाह ने उस औरत की बात सुनी जो तुझसे अपने शोहर के बारे में ऐ नबी तकरार कर रही थी और अल्लाह के आगे शिकायत कर रही थी। अल्लाह तुम दोनों के सवाल और जवाब सुन रहा था, बेशक अल्लाह सुनने वाला और देखने वाला है। सुभान अल्लाह, तुम ऐसे जो लोग अपनी बीवियों से जिहार करते हैं, यानी ये माँ कह बैठते हैं, वो दरअसल उनकी माए नहीं होती, उनकी माए तो वही है जिसके बतन से वो पैदा हुए, है ना, माँ तो एक ही होती है जिसके बतन से वो पैदा हुआ। यकीनन एक नामाखुल और झूठी बात कहते हैं ये, बेशक अल्लाह माफ करने वाला बख्शने वाला है, तौबा करो इस्तगफार करो। जो लोग अपनी बीवियों से जिहार कर बैठे फिर अपनी कही भी बात से रुजू करें तो उनके जिम्मे आपस में एक दूसरे को हाथ लगाने से पहले गुलाम आजाद करना है। अल्लाह अकबर। अब जैसे ही ये हुक्म नाजिल हो गया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले कि देखो अल्लाह ने तुम्हारी सुन ली खौला, देखो अब तुम्हारे शोहर को एक गुलाम आजाद करना है तभी वो तुमसे मिल सकते हैं। तो बोले देखिए औरतें कैसी रहमदिल होती है, कहने लगी ऐ अल्लाह के रसूल, अरे वो तो बहुत गरीब है, वो कहाँ से लाएगा गुलाम, कहाँ से करेगा, अल्लाह रहम कर दे उस पर। फिर दुआ कर रही। तो अल्लाह ने क्या किया, अल्लाह ने क्या किया, ठीक है, इसके बाद बोले कि ठीक है गुलाम आजाद नहीं कर सकता, हाँ जो शख्स ना पाए उसके जिम्मे 2 महीनों के लगातार रोजे हैं, इससे पहले कि तुम वो तुम्हें वो एक दूसरे को हाथ लगाए। तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हुक्म बताया तो फिर कहने लगी खौला आए हाय मेरा शोहर तो बहुत क्या कहते हैं कि गरीब है, सॉरी मेरा शोहर तो बहुत ज्यादा क्या कहते हैं ज़ाइफ है, ज़ाइफ, वो तो इतनी ताकत नहीं रखता कि मुसलसल 2 रोजे 2 महीने के, फसियामो शहराइनी मुतताबियाइन, शहराइन नहीं बोले खाली 2 महीने के लिए, मुतताबियाइन कंटिन्यू रहना बोले, अरे वो तो नहीं रह सकेगा वो तो कमजोर है बोले, अल्लाह रहम कर दे उस पर बोले। तो फिर अल्लाह ताला ये बोले कि ठीक है जिस शख्स को ये भी ताकत नहीं हो वो 60 मिस्किनों को खाना खिला दे। अब बोले कि बस अब ये तो अल्लाह की तरफ से उसके रसूल की हुक्म बरदारी है, ये अल्लाह की मुकर्रर करदा हदें हैं और कुफार के लिए दर्दनाक अज़ाब है। अब ये फैसला हो गया, 3 मरतबा, एक हो गया, 2 हो गया, अब तीसरी बात भी कहती है सुभान अल्लाह खौला रज़ी अल्लाह कहती है 60 मिस्किनों को खाना खिलाना, मेरा शोहर तो बहुत गरीब है वो तो खिला ही नहीं सकता, 60 मिस्किनों को खाना खिला। फिर मुस्कुराते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कहते हैं कि अब अल्लाह इसके आगे नहीं सुनेगा। अब बोले कि सहाबा को कहते हैं कुछ जमा करो इसके लिए, इस औरत के लिए और इसके शोहर के लिए, जमा करके उसको देते हैं और वो कफारा अदा करते हैं, अब उसके बाद फिर तौबा इस्तगफार कर लेते, आइंदा कोई सहाबी ने जिहार नहीं किया। सुभान अल्लाह। आगे मेरी बहनों
ये जिहार कहते हैं एक से लेकर छह तक, 7 से लेकर 22 तक सरगोशियों के मुताल्लिक, यानी प्राइवेट डिस्कशन होता ना, प्राइवेट कन्वर्जेशन होता ना, तो सरगोशियां कहते हैं उसे, वो सरगोशियों के मुताल्लिक आया है। और कुफार यहूद से दोस्ती मना की गई और उनसे दोस्ती करने का अंजाम बताया गया, आखिर में सिफातुल मोमिनीन बताई गई। आइए देखते हैं, अल्लाह फरमाता है आसमान और जमीन की हर चीज अल्लाह से, अल्लाह हर चीज से वाकिफ है। तीन आदमियों की सरगोशी नहीं होती मगर चौथा उनका अल्लाह होता है। पांच आदमी जब सरगोशी करते हैं तो छठा अल्लाह होता है, ना इससे कम ना ज्यादा। यानी मतलब ये कि तुम ज्यादा, जितनी भी ज्यादा तादाद हो उसमें का फिर एड देखो वहां पर अल्लाह होता है। ऐसा नहीं समझो कि अल्लाह नहीं है यहाँ पे, नहीं, अल्लाह मौजूद होता है तुम्हारे उस डिस्कशन में। दोनों भी कर रहे हैं तो वहां पर तीसरा अल्लाह है बोले। और जितनी ज्यादा भी तादाद बैठेगी डिस्कशन करते हुए तो ये बात मत भूलो कि अल्लाह तुम्हें सुन रहा है, अल्लाह तुम्हें देख रहा है। हाँ, अल्लाह ताला बता रहे हैं कि जहां भी हो तुम वहां पर अल्लाह तुम्हें, तुम्हारे साथ होता है। फिर कयामत के दिन उन्हें उनके अमाल से आगाह कर देगा। क्या तूने उन लोगों को नहीं देखा जिन्हें काना फूसी से रोक दिया गया? ये जो फुसर फुसर जो करते ना, तो अल्लाह ताला उनको रोक दिया, बोले कि फुसर फुसर नहीं करना। वो फिर भी इस रोके हुए काम को दोबारा करने लगे। आपस में गुना, जुल्म, ज्यादती, नाफरमानी रसूल की सरगोशियां करते हैं, नऊज़ु बिल्लाह। ये सरगोशियां जायज नहीं है मेरी बहनों। जो गुनाह की सरगोशी होती ना, फुसर फुसर करते हैं और गुनाह करते हैं, गुनाह के लिए जो काना फुसियां होती हैं वो जायज नहीं है। और अल्लाह ताला ने उसके बाद ये कहा कि जब तेरे पास आते हैं नबी तो सलाम करते हैं जिन लफ्जों में अल्लाह ने सलाम नहीं किया। वो क्या था? हदीस में आता है साम अलैकुम कहते थे। साम का मतलब है मौत हो तुम पर, साम अलैक तुम पर मौत। आज हमारे नऊज़ु बिल्लाह मुसलमान जहालत की इंतहा, वही बद्दुआ जो यहूदियों ने दी थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, वो बद्दुआ आज एक दूसरे को दे ले रहे हैं। क्या है स्टाइल है? साम अलैकुम क्या मतलब है? मौत हो तुम पर। ये यहूदियों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बद्दुआ की थी। अल्लाह ने कहा कुरान में कि इन जिन लफ्जों से ए नबी तुम्हें सलाम करते, अल्लाह ने नहीं सिखाई ये बात। इल्म की रोशनी बे इंतहा जरूरी है मेरी बहन। जहालत करेंगे तो फिर नऊज बिल्ला ऐसी ऐसी हरकतें होंगी ना। अब देखिए मौजूदा दौर में कई लोगों से सलाम ठीक करिए, उन लोगों का पकड़ पकड़ के सलाम ठीक करिए। मेरी एक स्टूडेंट है, अल्लाह जजाय खैर दे उसे, उसे पकड़ पकड़ के सलाम सही करती है सबकी, सबका सलाम सही करती है। यानी ये भी छोटी सी चीज भी आज हमारे पास फौदान है, नऊज़ु बिल्लाह। बहरहाल अल्लाह आगे फरमाता है, अपने दिल में कहते हैं कि अल्लाह हमें इस पर जो हम कहते हैं सजा क्यों नहीं देता। यहूद क्या करते थे? कहते थे सलाम अलैकुम और फिर दिल में सोचते थे अरे हम तो बोले इस पर मौत हो। हाँ तो ये अगर नबी होते तो फिर हमें अजाब आ जाना चाहिए था ना, अब तक नहीं आया अजाब। तो अल्लाह ताला बता रहे हैं अरे ये बेवकूफ, तेरे लिए तो जहन्नम काफी है जिसमें ये जाएंगे, बुरा ठिकाना है। आगे अल्लाह ईमान वालों से खिताब करके कहता है, ऐ ईमान वालों तुम जब सरगोशी करो तो ये सरगोशियां गुनाह, जुल्म, नाफरमानी रसूल की ना हो, बल्कि सरगोशी कर सकते हो ठीक है, प्राइवेट डिस्कशन कर सकते हो, किस तरीके की नेकी परहेजगारी की बातों की सरगोशी करो और अल्लाह से डरते रहो जिसके पास तुम सब जमा किए जाओगे। बुरी सरगोशियां, बुरे कन्वर्जेशन, बुरे बुरे डिस्कशंस क्या है? शैतानी काम है जिससे ईमानदारों को रंज पहुंचता है। गो अल्लाह की इजाजत के बगैर तो वो किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला मुतनब्बा करता है। और ईमान वालों को चाहिए कि अल्लाह ही पर भरोसा करें। ऐ मुसलमानों, जब तुमसे कहा जाए कि मजलिसों में जरा खुल कर बैठो तो तुम कुशादा करो जगह को, अल्लाह तुम्हें कुशादगी देगा, है ना। कोई मोमिन मुसलमान बहन, हम कहीं बैठे हुए हैं, कोई मोमिन मुसलमान आई हमारे साथ बैठने के लिए, अब लेकिन जगह नहीं है और फैल के बैठ जाते, नहीं, अल्लाह ताला बता रहा है तफस्सुहु फिल मजालिस, यानी तुम जब मजलिसों में तफस्सुहु यानी क्या कहते हैं कि कुशादगी अख्तियार करो, मतलब ये तुम अपने आप को समेटो। अब देखिए समेट कर बैठ जाएंगे, दूसरी आकर जब बैठेगी तो सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला बता रहे हैं कि अल्लाह तुम्हारे लिए कुशादगी अता करेगा। और जब तुमसे कहा जाए उठ खड़े हो तो उठ खड़े हो जाओ, और अल्लाह उन लोगों की जो ईमान लाए, जो इल्म दिए गए, दर्जे बुलंद करेगा। किसके दर्जे बुलंद करेगा? अल्लाह ईमान और इल्म वालों के। और अल्लाह हर काम से जो तुम कर रहे हो खूब वाकिफ है। मुसलमानों, जब तुम रसूल से सरगोशी करना चाहो तो अपनी सरगोशी से पहले कुछ सदका दे दिया करो। अब ये क्यों हुआ? अब हर साहब भी चाहते थे आए और अल्लाह के रसूल से कुछ सीक्रेट बात करें, कुछ सीक्रेट बात करें। खामखा सदका, मतलब इससे क्या होता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ होती ना, हर कोई आएगा और चाहेगा कि वो अल्लाह के रसूल, मोहब्बत थी ये तो खैर मोहब्बत थी, लेकिन वहां पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ हो जाए। तो अल्लाह ताला ने क्या कहा, अब तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सरगोशी करने के लिए आओगे ना तो पहले सदका करो, बोले
ये तुम्हारे लिए बेहतर है। हाँ नहीं है तुम्हारे पास तो ठीक है, अल्लाह बख्शने वाला है बोले। फिर अल्लाह ताला खुद पूछ रहे हैं कि क्या तुम अपनी सरगोशी से पहले सदका निकालने से डर गए? जब तुमने ये ना किया और अल्लाह ने भी तुम्हें माफ कर दिया तो ठीक है, थोड़ा एहतियात करो, नमाजों को कायम करो, जकात देते रहो, अल्लाह की उस रसूल की ताबेदारी करो। और क्या तूने उन लोगों को नहीं देखा, अब यहां से आयत नंबर 14 से लेकर 22 तक मुनाफिकों से दोस्ती और मोहब्बत की ममानियत की गई। क्या फरमान अल्लाह ताला, क्या तूने उन लोगों को नहीं देखा जिन्होंने इस कौम से दोस्ती की जिन पर अल्लाह गजबनाक हो चुका। यानी किस पर गजबनाक हुआ मेरी बहनों? अल्लाह ताला यहूद पर। तो यहूदियों से मुनाफिकों ने दोस्ती की थी, तो अल्लाह ताला बता रहे हैं ये मुनाफिक ना तो ऐ मुसलमानों ना ये मुनाफिक तुम्हारे हैं ना यहूदियों के बीच में। ना इससे पहले हम पढ़े थे ना मुज़ब्ज़बीना बैना ज़ालिक ला इलाहा उलाई वला इलाहा उलाई, बीच की राहिन की ना इधर के ना उधर के, है ना। इसीलिए अल्लाह ताला यहाँ पे भी बोल रही कि ये ना तुम्हारे हैं, मा हुम मिनकुम वला मिनहुम, ना तुम्हारे हैं ना उनके हैं। बावजूद इल्म के झूठी खस्मी खाते हैं, उनके लिए सख्त अजाब अल्लाह ने तैयार कर रखा है। उन लोगों ने तो अपनी खस्मों को ढाल बना रखा, अल्लाह की राह से रोकते रुस्वा करने वाला अजाब उनको दिया जाएगा। और नबी के सामने ऐसे खस्में खाते हैं, अल्लाह ताला बता रहे हैं कि जिस तरह तुम्हारे सामने खस्में खाते ना अल्लाह के सामने भी खस्में खाने लगेंगे और समझेंगे कि वो भी किसी दलील पर है। यकीन मानो ये झूठे हैं, शैतान ने इन पर गलबा कर दिया और इन्हें अल्लाह के जिक्र से भुला दिया। अल्लाह अकबर। और क्या मेरी बहनों, इस बात पर शैतान का गलबा जिस पर हो जाता ना, वो अल्लाह का जिक्र उससे भूल जाता, वो अल्लाह का जिक्र नहीं करता। समझ जाइए, समझ जाइए, जो अल्लाह का जिक्र नहीं करता गोया उसके ऊपर शैतान हावी है, ये शैतानी लश्कर है। कोई शक नहीं कि शैतानी लश्कर खसारे में है, बेशक अल्लाह की उसके रसूल की जो मुखालिफत करता है वही लोग सबसे ज्यादा जलीलों में से होंगे। अल्लाह अकबर। जिल्लत किसकी होगी, गौर से सुनिए ताकि लोगों को भी बताएं। इंसान चाहता ना कि उसकी जिल्लत ना हो, तो याद रखो जलील नहीं होना है, जिल्लत से दो चार नहीं होना है, तो फिर अल्लाह और उसके रसूल की मुखालिफत मत करो, फरमा बरदारी करो, मुखालिफत मत करो। अल्लाह ताला साफ ऐलान कर रहे हैं यहाँ आयत नंबर 20 में, सूरतुल मुजादिल आयत नंबर 20 में अल्लाह ऐलान कर रहा है बेशक अल्लाह और उसके रसूल की जो मुखालिफत करते हैं वही लोग जलील हो जाएंगे। अल्लाह क़यामत के दिन पर ईमान रखने वालों को आप और अल्लाह उसके रसूल की मुखालिफत करने वालों से मोहब्बत रखते हुए हरगिज़ ना पाएंगे। यानी ईमान वाले तो वो होते कि मुखालिफत करना दूर की बात, जो मुखालिफत करता है उससे मोहब्बत भी नहीं करते। अब चेक करें अपने ईमान को, अब चेक करें अपने ईमान को मेरी बहनों, हम चेक करें अपने ईमान को कि क्या हम रसूल की मुखालिफत करने वालों से मोहब्बत रखते हैं या नहीं रखते हैं। गो के वो इनके बाप हों या उनके बेटे हों या उनके भाई हों या उनके कुंबे कबीले के अजीज ही क्यों ना हो। अल्लाह अकबर। इस आयत की रोशनी में अपने आप को टटोले मेरी बहनों, हमारा ईमान किस लेवल का है? क्या हम अल्लाह और उसके रसूल की मुखालिफत करने वालों से मोहब्बत रखते हैं? चेक करें, नहीं रखना है, मोहब्बत नहीं करना है। मोहब्बत खूब जो बोलते हैं ना अंदर से मोहब्बत, हत्ता कि अल्लाह ताला बता रही कि अगर वो अल्लाह और उसके रसूल की मुखालिफत करने वाले अगरचे कि वो उनके बाप सगे बेटे सगे भाई कुंबे खबीले के अजीज ही क्यों ना हो, लेकिन उनसे भी मोहब्बत नहीं रखते ईमान वाले। क्यों? क्योंकि वो अल्लाह और उसके रसूल के मुखालिफ है। सुभान अल्लाह, ऐसे ही टॉप के ईमान वालों को अल्लाह ताला बता रहे हैं यही लोग हैं जिनके दिलों में अल्लाह ने ईमान को लिख दिया और जिनकी तायीद अपनी रूह से की। यानी रूह से मुराद अल्लाह ने अपनी खास नुसरत, खास नूर ईमान उन्हें अता किया। सुभान अल्लाह। और आखिर में भी उनको ऐसी जन्नतों में दाखिल करेगा जिसके नीचे रहे नहरें बहती होंगी, अल्लाह उनसे राजी, ये अल्लाह से राजी, ये अल्लाह का लश्कर। खबरदार, बेशक अल्लाह के गिरोह वाले ही कामयाब लोग हैं। अल्लाहुम्मा अज्अलना मिनहुम, अल्लाह हमको उनमें से बना दे या रब, आमीन या रब्बी। सूरह हश्र शुरू हो रहा है मेरी बहनों। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल हश्र की आयत नंबर 1 से 10 तक अल्लाह ताला ने खबीले बनु नज़ीर की जिलावतनी और माल फ़ै के मुताल्लुक फरमाया और अंसार व महाजरीन के मुताल्लुक फरमाया। ये क्या है मेरी बहनों, देखिए सब्बहा लिल्लाह, ये भी शुरू हो रहा है सब्बहा लिल्लाह मा फिस समावाति मा फिल अर्ज़ से, यानी आसमान और जमीन की जो भी चीजें अल्लाह की पाकी बयान करती हैं। अभी अवस ये जो कबीले बनु नज़ीर की जलावतनी जो बताई जा रही है वो क्या है, मदीने के अतराफ यहूदियों के 3 कबाइल थे मेरी बहनों, बनु नज़ीर, बनु खुरैज़ा, बनु क़ैनुक़ा। अभी हिजरत मदीना के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माहिरा था इन लोगों का, लेकिन पीछे पीछे क्या करते थे वो लोग, साजिशें करके कुफ्फार मक्का से भी जो है ना कॉन्टैक्ट करते थे और क्या किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ हो गए। तो बनु नज़ीर ने तो इतना तक किया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर
ऊपर से एक भारी पत्थर फेंककर आपको मारने का प्लान किए थे, साजिश की थी, तो अल्लाह ने आपको वही के जरिए से बतला दिया था और आपकी जान बच गई अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये अहशिगनी की वजह से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, इन पर लश्कर चढ़ाया, यानी इनका मुकाबला, इनके मुकाबले के लिए सहाबा निकले। ये चंद दिन अपने खिलों में बंद होके थे, आखिर उन्हें निकलना ही पड़ा, हार गए वो लोग और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम जीत गए। तो अल्लाह ताला बता रहे हैं ये वही है, अल्लाह ताला बता रहे हैं कि ये जिस अहले किताब में से काफिरों को उनके घरों से पहले हश्र के वक्त निकाला, तुम्हें गुमान भी ना था कि वो निकलेंगे, यानी सहाबा को तो मतलब ऐसा था कि मतलब अरे तुम मजबूत खिलों में अब लोग कहाँ निकलेंगे, नहीं अल्लाह ताला निकलवाया उनको वहां से। वो और वो खुद भी समझ रहे थे, यानी यहूद भी ये समझ रहे थे कि आप खिले इन्हें बचा लेंगे, नहीं अल्लाह का अजाब ऐसी जगह से उन पर आ पड़ा कि उन्हें वहम व गुमान भी नहीं था। मजबूत खिलों में भी रहता ना बंदा, अल्लाह का अजाब उसे वहीं नहीं वहां भी नहीं छोड़ता। अल्लाह ताला बता रहे हैं कि उनके दिलों में अल्लाह ने रौब डाल दिया, वो अपने घरों को अपने हाथों से उजाड़ रहे थे और मुसलमानों के हाथों बर्बाद करवा रहे थे। बस ए इबरत की निगाह रखने वालों, बसीरत की निगाह रखने वालों, अल्लाह अगर अल्लाह ने उन पर जिलावतनी को मुकद्दर ना कर दिया होता तो यकीन उन्हें दुनिया में भी अजाब देता, आखिरत में तो उनके लिए आग का अजाब है ही है। और तुमने जो खजूरों के दरख्त काटे थे या जिनकी जड़ों को उन्हें बाकी रहने दिया था, सब अल्लाह के फरमान से था, है ना। जिहाद में क्या है कि हुक्म ये है कि दरख्तों को नहीं काटना है, लेकिन वहां पे मसलहत की वजह से काटना पड़ा था, वो भी अल्लाह ने यहाँ पर जिक्र कर दिया। और माल फै के बारे में बताया, माल फै क्या होता है मेरी बहनों, वो इनका जो माल अल्लाह ने अपने रसूल के हाथ लगाया इस पर ना, तो माल फै वो होता है कि जिस पर सहाबा यानी लड़े नहीं, घोड़े नहीं दौड़ाए ना ऊंट दौड़ाए, बल्कि उन्हें ऐसी मिल गया माले, माले गनीमत वो होता है जिसमें जंग लड़ी जाती उसके बाद माल हासिल होता है, फतह होती, फतह होने के बाद माल हासिल। माले फै वो होता है कि जंग लड़ी जाती लेकिन जंग में कुछ भी मतलब एक्शन नहीं होते, सिर्फ मनाजिरा होता और वो हार जाता, आगे वाला बोलता कि ठीक है अपने आप को सरेंडर कर देता, तो उससे जो माल आता है वो माले फै। तो अल्लाह ने कहा कि ये माले फै तुमने इस वे घोड़े ऊंट नहीं दौड़ाए, लिहाजा अल्लाह हर चीज पर खादिर है, बस्तियों वालों का जो माल अल्लाह तुम्हारे लड़े भिड़े बगैर अपने रसूल के हाथ लगाए वो अल्लाह का है, रसूल का है, खराबतदारों का, यतीमों का, मिस्किनों का, मुसाफिरों का, क्यों, क्योंकि ताकि दौलत मंदों के हाथों में ही माल गर्दिश करता ना रह जाए। तुम्हें जो कुछ रसूल दे उसे ले लो, इसको टिक करिए आयत को, आयत नंबर 7, वमा आताकुम रसूलु फखुजूहू, जो रसूल तुम्हें दे उसे ले लो, वमा नहाकुम अनहु फंतहू, जिस चीज से तुम्हें मना करे उससे रुक जाओ। ये बात अहम है मेरी बहनों जिंदगियों में, उसे अपने दिलो दिमाग में लिख लीजिए, जो रसूल हमें दे वो ले लेना, यानी जो सुन्नत है, जो हुक्म है उस पर अमल करना, और जो मना हक बनो बनता, जिस चीज से मना किया गया उससे रुक जाना है, क्योंकि वत्तखुल्लाह, अल्लाह से डरो, बेशक अल्लाह सख्त तरीन अजाब देने वाला, इकाब, इकाब शदीदुल इकाब यानी सख्त अजाब देने वाला है। फै का माल उन महाजिर मिस्किनों के लिए जो अपने घरों में अपने मालों से निकाल दिए गए थे, महाजिरों को दिया गया वो माल, क्योंकि वो अल्लाह के फजल उसकी रजामंदी के तलबगार हैं, अल्लाह के रसूल की मदद करते हैं, यही रोग रास्तबाज हैं उनके लिए, जिन्होंने इस घर में यानी मदीने और ईमान में इनसे पहले की जगह बना दी थी ना, उनके लिए भी है, यानी महाजरीन के लिए भी, और अपनी तरफ हिजरत करके आने वालों से मोहब्बत करते हैं, और महाजरीन को जो कुछ दे दिया है, अंसार के लिए भी दिया गया, महाजरीन को भी दिया गया वो माल फहमे से। और अल्लाह ताला बता रहे हैं कि ये ऐसे थे अंसार जो महाजरीन से मोहब्बत करते थे, अपने दिलों में कुछ भी तंगी उनके लिए नहीं रखते थे, बल्कि खुद अपने आप पर उनको तरजीह देते थे कि खुद को कितनी ही सख्त हाजत क्यों ना हो। बात यह है कि जो अपने नफ्स की बुख़ल से बचा लिया गया वही कामयाब, यानी अल्लाह माल देकर आजमाता है, लेकर आजमाता है, जो कंजूसी से बच गया वो कामयाब। और उनके लिए जो बाद आए वो कहते हैं कि ऐ हमारे परवरदिगार हमें बख्श दे हमारे उन भाइयों को भी जो हमसे पहले ईमान ला चुके, ईमानदारों की तरफ से हमारे दिल में कीना और दुश्मनी न डाल, ऐ हमारे रब्बे शक्त शफ़क़त व मेहरबानी करने वाला है, आमीन या रब्बी। आयत नंबर 10 के बाद मेरी बहनों आयत नंबर 11 से 20 तक मुनाफिक और यहूदियों से दोस्ती का बयान आया है, नहीं करना है उनसे दोस्ती, और तख्वा और मुत्तकियों की कामयाबी का तस्करा है। क्या फरमाया अल्लाह ताला ने कि तूने मुनाफिकों को नहीं देखा कि जो अपने अहले किताब काफिर भाइयों से कहते हैं कि अगर तुम जिलावतन कर दिए गए तो हम जरूर तुम्हारा साथ देंगे और तुम्हारे बारे में हम कभी भी किसी की बात नहीं मानेंगे। ये क्या करते थे मुनाफिक, जाके यहूदियों को, काफिरों को, अहले किताब को ऐसा बोलते थे, और जब जंग हुई तो हम तुम्हारी मदद करेंगे बोले, लेकिन अल्लाह गवाही देता है ये खतअन झूठे हैं, अगर वो जिलावतन कर दिए गए तो साथ नहीं देंगे वो लोग,
اگر ان سے جنگ کی گئی تو بھاگ بھی جائیں گے, مدد بھی نہیں کریں گے, پیٹ پھیر کر بھاگ جائیں گے. یقین مانو مسلمانوں, تمہاری ہیبت ان کے دلوں میں بنسبت اللہ کی ہیبت کیا اور زیادہ ہے. اللہ اکبر, یہ ہیبت کس نے ڈالی؟ ایمان والوں کی ہیبت کفار کے دلوں میں کس نے ڈالی؟ اللہ نے. ہمارا ایمان جتنا مضبوط ہوتا ہے نا میری بہنوں, کفار کے دل میں اتنی زیادہ ہیبت بیٹھتی ہے ہماری. غور سے سنیے, بہت اہم بات ہے آج کے دور کے لیے, آج کے دور کے لیے بہت اہم بات ہے. اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ کفار کے دلوں میں تمہاری ہیبت بہت ہے. کب؟ اگر تم مومن ہو, اگر تم مومن ہو. یہ سب مل کر بھی تم سے نہیں لڑ سکتے. ہاں یہ اور بات ہے کہ خلا بند ہوں گے یا دیواروں کے آڑ میں سے, اور ان کی لڑائی تو آپس میں ہی بہت سخت ہے. یہ بھی دعا کریں, یہ بھی دعا کریں, ان کی لڑائی آپس میں ہی رہتی, وہ کفار کی آپس میں ہی لڑائی ہوتی ہے. دعا کریں کہ اللہ ان کو ایک دوسرے سے لڑا کر ان کو نیست و نابود کر دے. بد دعا کریں ان کے لیے, وہ کفار کے لیے جو مسلمان کے دشمن ہیں. گو آپ انہیں متحد سمجھ رہے ہیں, یعنی آپ دیکھتے ہیں کہ انہیں متحد سمجھ رہے ہیں, ایک ساتھ ہیں, لیکن ان کے دل دراصل ایک دوسرے سے جدا ہے. اس لیے کہ بے خل لوگ ہیں, ان لوگوں کی طرح جو ان سے کچھ پہلے گزر چکے, پچھلی قوم کی طرح. انہوں نے اپنا کام کا وبال چکا, ان کے لیے المناک عذاب ہے. شیطان کی طرح کہ اس نے انسان سے کہا کفر کر, شیطان کی مثال دے کے بولے اللہ تعالیٰ, شیطان کی طرح کہ اس نے انسان سے کہا کفر کر. جب وہ کفر کر چکا تو کہنے لگا انا بریون, بولا میں بری ہوں من کا, میں تو بری ہوں تجھ سے, انی اخاف اللہ رب العالمین. اللہ اکبر, کیا کر شیطان کہہ رہا ہے میری بہنوں, غور کریے, شیطان کہہ رہا ہے میں اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں, میں بری ہوں. بولا پہلے تو کفر کرو, کفر کرو بولا. کفر کرنے کے بعد فوری بولا کہہ رہے میں تو بری ہوں تیرے کفر سے, میں انی اخاف اللہ رب العالمین, میں اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں. بولے بس دونوں کا کیا انجام ہوا؟ آتش دو زخ, بہکانے والے کا بھی, بہکنے والے کا بھی. آگے میری بہنوں, اللہ تعالیٰ آیت نمبر 18 سے لے کر متقیوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں. ہاں, ایمان والو اللہ سے ڈرتے رہو, ہر شخص دیکھ بھال لے کہ کل قیامت کے واسطے اس نے کیا بھیجا ہے. بڑی اہم بات ہے, بڑی اہم بات ہے کہ ولی تنظر, نظر ڈال لے انسان کے نفس, اپنے نفس پر کہ ماں قدمت لغد, کل کے لیے اس نے کیا تیاری کی ہے. اللہ سے ڈرو اور دیکھو کہ تم اپنے آپ کے لیے کل کے لیے کیا تیاری کر کے بھیجے. پھر بول رہے اللہ تعالیٰ ایک ہی آیت میں دو مرتبہ آیا, واتقوا اللہ واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو, اللہ سے ڈرو. ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ, تم ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے اپنے آپ کو بھلا دیا. اللہ نے بھی کیا کیا, جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا, تو اللہ نے بھی کیا کیا, ان سے اپنے آپ سے ان کو بھلا دیا. یعنی پاگل قسم کے لوگ ہو گئے وہ, اللہ کو بھلا دیے تھے نا, اللہ نے بھی کیا کیا, اپنے آپ سے ان کو بھلا دیا. ایسے لوگ نافرمان فاسق ہوتے ہیں, اور اہل نار اور اہل جنت برابر نہیں ہو سکتے. یعنی دونوں کے لائف سٹائل الگ, دونوں کی زندگی الگ, دونوں کے معاملات الگ. لا یستوی, برابر نہیں ہو سکتے اصحاب النار و اصحاب الجنہ. اصحاب الجنہ جنت والے, ہم الفائزون, وہ بڑے کامیاب ہو گئے. اگر ہم اس قرآن کو غور کریں میری بہنوں, قرآن کے تعلق سے عظمت قرآن کتنی ہے, دیکھیے اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں, اگر ہم اس قرآن کو پہاڑ پر نازل کرتے تو تم دیکھتے کہ خوف الہی سے وہ پست ہو کر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا. ہم ان مثالوں کو لوگوں کے سامنے بیان کر رہے ہیں تاکہ وہ غور فکر کریں. اللہ کون ہے؟ یہاں سے کنٹینیو صفات الہی. اللہ وہ ہے جو معبود برحق, چھپے اور کھلے کا جاننے والا, مہربان, رحم کرنے والا. اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں. بادشاہ نہایت پاک, سب عیبوں سے صاف, امن دینے والا, نگہبان, غالب, زوراوار, بڑائی والا, پاک. اللہ پاک ہے ان چیزوں سے جنہیں یہ شریک ٹھہراتے ہیں. وہی اللہ ہے, پیدا کرنے والا, بنانے والا, صورت بنانے والا. اسی کے لیے تمام اچھے اچھے نام ہیں, وللہ الاسماء الحسنی, اسی کے لیے اچھے اچھے نام ہیں. ہر چیز خاص آسمان میں ہو, زمین میں ہو, اس کی پاکی بیان کرتی ہے. وہی غالب اور حکمت والا. الحمدللہ سورۃ الحشر مکمل ہوا, سورۃ الممتحنہ شروع ہو رہا ہے. مختصر سی سورت ہے میری بہنوں, صرف 13 آیات پر مشتمل. اس میں اللہ نے 1 سے لے کر 9 آیت تک کفار سے دوستی و محبت سے منع کرتے ہوئے ابراہیم علیہ السلام کی مثال دی. کیا فرما رہے اللہ تعالیٰ, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, میرے اور خود اپنے دشمنوں کو دوست مت بناؤ. جو اللہ کا دشمن وہ ہمارا دشمن, جو اللہ کا دوست وہ ہمارا دوست. اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں میرے اور خود اپنے دشمنوں کو اپنا دوست نہ بناؤ. تم تو دوستی سے ان کی طرف پیغام بھیجتے ہو, اور وہ اس حق کے ساتھ جو تمہارے پاس آ چکا کفر کر رہے ہیں. پیغمبروں کو خود تم ہی میں محض اس وجہ سے وہ جلا وطن کرتے ہیں کہ تم اپنے رب پر ایمان رکھتے ہو. یہ تمہارے کیوں دشمن ہے؟
ذاتی انسانیت سے کوئی دشمنی نہیں ہے، اور وہ انسان انسان سے دشمنی نہیں ہے، اس کی دشمنی محض تمہارے ایمان کی وجہ سے ہے. لہٰذا تم میری راہ میں جہاد کرو، میری رضامندی کے طلب میں نکلتے ہو تو ان سے دوستیاں مت کرو. تم ان کے پاس محبت کا پیغام پوشیدہ پوشیدہ بھیجتے ہو، مجھے معلوم ہے جو تم سے چھپا رکھا ہے اور جو تم ظاہر کرتے ہو. تم میں سے اس کام کو جو بھی کرے گا یقیناً وہ راہ راست سے بھٹک جائے گا. اگر بھٹک جائے گا، اگر وہ تم پر قابو پا لے نا، تو وہ تمہارے دشمن ہو جائیں گے اور برائی کے ساتھ تم پر دست درازی کریں گے. تم کیا سمجھتے ہو میٹھی میٹھی باتیں کرتے ہیں، ہے نا، میٹھی میٹھی باتیں کرتے ہیں یہ کفار جو مسلمان کے دشمن ہیں، اوپر سے بعض میٹھی میٹھی باتیں کرتے ہیں تو ہمارے مسلمان بھی بےچارے ارے نہیں بہت اچھے، وہ بہت اچھے، اس کے نرغے میں آ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ ارے مسلمانوں، یہ جب تم پر قابو پالیں گے نا تو تمہارے ساتھ دست درازی کریں گے، زبان درازی کریں گے، اور دل سے چاہنے لگیں گے کہ تم بھی کفر میں لگ جاؤ. تمہاری خرابتیں، رشتے داریاں، اولاد قیامت کے دن تمہارے کام نہیں آئے گی، اللہ تمہارے درمیان فیصلہ کر دے گا. اللہ اکبر، جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ خوب دیکھ رہا ہے. مسلمانوں، تمہارے لیے ابراہیم میں اس کے ساتھیوں میں ایک بہترین نمونہ ہے، جبکہ اس نے اپنی قوم سے برملا کہہ دیا، یعنی صاف صاف کہہ دیا کہ ہم تم سے اور جن جن کی تم عبادت کرتے ہو سب سے بالکل بیزار ہیں، تمہارا معاملہ تمہارے عقائد تمہارے ساتھ، اور میں جب تک تم اللہ کی وحدانیت پر ایمان نہیں لاؤ گے، ہمارے اور تمہارے درمیان ہمیشہ کے لیے البغض والعداوہ، آج سے دشمنی تمہارے اور ہمارے درمیان، چاہے تم سگے رشتے داری کیوں نہ ہو. کس کے لیے؟ اللہ کی وحدانیت کے لیے. جب تک تم ایک اللہ پر ایمان نہیں لاؤ گے، آج سے تمہارا ہمارا معاملہ الگ، خلاص. یہ ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ تھا، اسی لیے اللہ نے کہا کہ تمہارے لیے ابراہیم میں بہت بڑا ایک سبق ہے، نمونہ عمل ہے. آگے آخر میں اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے یقیناً تمہارے لیے ان میں اچھا نمونہ ہے، خاص کر ہر شخص کے لیے جو اللہ اور آخرت پر، ملاقات کے دن پر یقین رکھتا ہو. اگر کوئی روح گردانی کرے گا، یہ نمونہ عمل نہیں دیکھے گا، پلٹ جائے گا، اللہ کی بات سے پلٹ جائے گا. اللہ بتا رہا ہے کہ دیکھو یہ ایگزامپل ہے، نہیں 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 اسے نہیں چاہیے، پلٹ جائے گا. تو اللہ تعالیٰ بولے ٹھیک ہے، اللہ تو بے نیاز ہے، لائق ہے حمد و ثنا، کیا عجب کہ عنقریب ہی اللہ تم سے اور تمہارے دشمنوں میں محبت پیدا کر دے. اللہ کو سب قدریں، اللہ کو سب قدرتیں ہیں، یعنی ایسا نہیں کہ بس دشمن دشمن دشمن. دعا کرو اللہ سے کہ اللہ دشمنوں کو دوست کر دے. عمل کرو اچھے، وہ دوست نہیں بن سکتا، وہ دشمن تم سے محبت نہیں کر سکتا، تمہاری دشمنی کو نہیں بھلا سکتا، تو پھر اللہ اس کے دل میں رعب ڈالے گا. کس کے ذریعے سے؟ تمہارے ایمان کے ذریعے سے، ہے نا. اللہ فرماتا ہے جن لوگوں نے تم سے دین کے بارے میں لڑائی نہیں کی، تمہیں جلاوطن نہیں کیا، ان کے ساتھ سلوک احسان کا کرو. ہے نا، ہر کافر برا نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ بتا رہے کچھ کافر ایسے بھی ہیں جو تم سے نہیں لڑتے، تم کو جلاوطن بھی نہیں کرتے، تو اچھے سلوک کرتے ہیں تمہارے ساتھ، تم ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو. بلکہ اللہ تو انصاف کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے، تمہیں صرف ان لوگوں کی محبت سے اللہ روکتا ہے جنہوں نے تم سے دین کے بارے میں لڑائیاں کی، تمہیں دیس سے نکالا، اور دیس نکالنے والوں کی مدد بھی کی، ہے نا، تم کو اپنی جگہوں پہ سے نکالا اور نکالنے والوں کی مدد بھی کی. ایسے کافروں سے تمہیں دوست نہیں رکھنا ہے. جو لوگ ایسے کفار سے محبت کریں وہ قطعاً ظالم ہیں. آگے مومن عورتوں، مومن اور مسلمان عورتوں کے بارے میں اللہ فرما رہا ہے کہ ایمان والوں، جب تمہارے پاس مومن عورتیں ہجرت کر کے آئیں تو تم ان کا امتحان لو، یعنی وہ تمہارے پاس آ رہے ہیں تو دیکھو کہ وہ مومن ہو گئی تو ٹھیک ہے، بلا لو انہیں. دراصل ان کے ایمان کو بخوبی جاننے والا تو اللہ ہے، بس تھوڑا سا تم دیکھ لو کہ ایمان لائے کہ نہیں، ٹھیک ہے، اندر کا حال تو اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن اگر وہ تمہیں ایماندار معلوم ہو، تو اب تم انہیں کافروں کی طرف واپس نہ کرو، یہ ان کے لیے حلال نہیں ہے. کافروں کے لیے مومن عورتیں حلال نہیں ہیں، اور نہ وہ ان کے لیے حلال ہے. اور جو خرچ تو ان کافروں کا ہوا ہے وہ انہیں ادا کر دو، یعنی انہوں نے مہر دیا تھا نا، مہر دے کر نکاح کرا تھا نا ان عورتوں سے، تو اب وہ کافر ہیں، یہ مومن ہو گئی ہے، تو رشتہ خلاص، رشتہ ختم. آدمی کافر ہے، عورت نے اسلام قبول کر لیا، تو رشتہ ختم، خلاص وہاں سے. اللہ تعالیٰ بتا رہی کہ جو انہوں نے خرچ کیا نا ان کو دے دو. پہلے کافر بھی مہر دیتے تھے، تو بھلے کہ ان کا مہر اس کو واپس دے دو. ان عورتوں کے لیے، ان عورتوں کو ان کے مہر دے کر ان سے نکاح کر لینے میں تم میں کوئی حرج نہیں، یعنی تم ان سے چھڑا دو ان کو، اور تم جو مہر دے رہے ہو نا وہ مہر دے کر تم نکاح کر لو، اور کافر عورتوں کے ناموس اپنے قبضے میں نہ رکھو. جو کچھ تم نے خرچ کیا اسے مانگ لو، یعنی مطلب یہ کہ تمہاری عورت کافر ہے وہ تو چھوڑ دو اسے،
عورت کافر تو چھوڑ دو اور اس کے ناموس اپنے قبضے میں مت رکھو، بلکہ جو کچھ تم نے خرچ کیا مانگ لو، اور جو کچھ ان کافروں نے خرچ کیا وہ بھی مانگ لے. یہ اللہ کا فیصلہ ہے جو تمہارے درمیان ہو رہا ہے. سبحان اللہ، یہ تو اللہ تعالیٰ نے ان زمانے میں مہاجرین اور جو عورتیں تھیں، خواتین تھیں، ان کے بارے میں بتایا. آگے اللہ تعالیٰ آخر میں یعنی آیت نمبر 12 ہے، جی ہاں آیت نمبر 12 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے پیغمبر، جب مسلمان عورتیں آپ سے ان بات پر بیعت کرنے آئیں کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں گی، چوری نہیں کریں گی، زنا نہیں کریں گی، اپنی اولاد کو نہیں مار ڈالیں گی، کوئی ایسا بہتان نہ باندھیں گی جو خود اپنے ہاتھوں پیروں کے سامنے گڑ لے، اور کسی نیک کام میں اے نبی تیری بے حکمی نہ کریں گی، تو آپ ان سے بیعت کر لیا کریں اور ان کے لیے اللہ سے مغفرت طلب کریں، بے شک اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا. اے مومنوں، تم اس قوم سے دوستی نہ رکھو جن پر اللہ کا غضب نازل ہو چکا، جو آخرت سے ایسے مایوس ہو گئے جیسے کافر اہل قبور سے نا امید ہیں. الحمدللہ سورۃ الممتحنہ ختم ہوا، سورۃ الصف شروع ہو رہا ہے. سورۃ الصف بھی مختصر سی سورت ہے میری بہنوں. سورۃ الصف میں کتنی آیات ہیں دیکھیے، 14 آیات. اللہ کی تسبیح ہے پہلے، اس کے بعد اللہ کی تسبیح کے متعلق آیا، پھر مسلمانوں کے اخلاق، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام کا مختصر واقعہ بیان ہوا، پھر دین اسلام جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم لائے، سب ایمان، سب ادیان پر یہ غالب ہوگا یہ بتایا گیا، اور آخر میں فائدہ مند تجارت بتلائی گئی. آئیے دیکھتے ہیں سورۃ الصف. سبحان اللہ، اللہ فرماتا ہے، سبحا للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. دیکھیے کتنی سورۃ تقریباً یہی آیت سے شروع ہو رہا ہے نا، کہ زمین و آسمان کی ہر چیز اللہ کی پاکی بیان کرتی ہے، وہی غالب اور حکمت والا ہے. اس کے یعنی اس سورۃ کے شان نزول میں آتا ہے میری بہنوں، کہ جب صحابہ ایک مرتبہ آپس میں بیٹھے گفتگو کر رہے تھے، اور یہ کہہ رہے تھے کہ اللہ کو جو سب سے زیادہ پسندیدہ عمل ہے وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھیں گے ہم لوگ، تاکہ ہم ان پر عمل کریں. لیکن آپ کے پاس جا کر پوچھنے کی کوئی جرات نہیں کر رہا تھا، یعنی بول لے رہے تھے، ڈسکشن کر رہے تھے کہ جا کے پوچھیں گے سب سے زیادہ اچھا عمل کون سا ہے. تو یہ آیت نازل ہوئی، اللہ فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لما تقولون ما لا تفعلون، تم کہتے کیوں ہو وہ بات جو کرتے نہیں ہو. یعنی جو ہم بات کر رہے ہیں وہ کرنا ضروری ہے، کہہ تو رہے ہیں، دوسروں کہہ رہے ہیں، ارے یہ نہیں کرو، شرعی شادی کرو، ایسا کرو، فلاں کرو، یہ کرو، پردہ کرو، خود نہیں کر رہے ہیں. خود کہہ رہے ہیں کہ نماز پڑھو، روزے رکھو، زکات کرو، یہ کرو، فلاں، خود نہیں کر رہے ہیں. یعنی بندہ خود جو عمل کرے وہ بولنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا، ایمان والوں سے اللہ تعالیٰ خطاب کر کے کہہ رہا ہے، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، لما تقولون ما لا تفعلون، تم کہتے کیوں وہ بات جو کرتے نہیں. اللہ کے نزدیک سخت ناپسندیدہ ہے یہ کہ تم کہو اور نہ کرو. بے شک اللہ محبت، اب اللہ تعالیٰ یہ آیت، یعنی جیسے میں نے بتایا نا آپ کو کہ صحابہ نے ڈسکشن کیا تھا کہ کون سی آیت، کون سا عمل سب میں زبردست ہے، تو اللہ تعالیٰ بتا رہا، بے شک اللہ محبت کرتا ہے ان لوگوں سے جو خطال کرتے ہیں اللہ کی راہ میں صف بن کے. پوچھے نا محبوب عمل کون سا ہے، صحابہ ڈسکشن کر لے رہے تھے، ابھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں پوچھے. اللہ نے وحی نازل کر دی، صحابہ کی بات سن لی اللہ نے، اللہ نے بتلا دیا کون سا محبوب عمل ہے، سب میں زیادہ پسندیدہ عمل کون سا ہے، جہاد فی سبیل اللہ، خطال فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں خطال کرنا. اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ بے شک اللہ محبت کرتا ہے ان لوگوں سے جو خاتل فی سبیل، اس کے راہ میں خطال کرتے ہیں، صفن، صف باندھ کے، کانہم بنیانم مرصوص، جیسے کہ سیسا پگھلائی ہوئی دیوار ہے. مثال دی گئی موسیٰ علیہ السلام کی، کہ جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ اے میری قوم، مجھے تم کیوں ستا رہے ہو، تمہیں معلوم ہے کہ تمہاری جانب اللہ کا رسول ہوں. یہ والے مطلب موسیٰ علیہ السلام کی مثال، مریم علیہ السلام کی مثال، یہ پچھلے بھی ہم پڑھ چکے ہیں میری بہنوں. اس میں جو ایکسٹرا بات جو آئی ہے وہ یہ ہے کہ تورات میں اس بات کی تصدیق تھی کہ نام احمد، یعنی اللہ تعالیٰ یہ بات یہاں بتائی کہ تورات میں مبشرن برسول یاتی من بعدی اسمہ احمد، یعنی عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ اے بنی اسرائیل، تم سب کی طرف اللہ کا رسول میں ہوں، مجھ سے پہلے کتاب تورات کی بھی میں تصدیق کرنے والا ہوں، اور اپنے بعد آنے والے ایک رسول کی تمہیں خوشخبری دیتا ہوں جن کا نام احمد ہوگا. احمد اور محمد ایک ہی معنی ہے میری بہنوں، ایک ہی معنی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام احمد بھی تھا، احمد اور محمد ایک ہی معنی ہے. تو بہرحال اللہ نے یہ پچھلی قوموں کی مثالیں دی اور یہ بتایا کہ دیکھو عیسیٰ بھی آئے تھے تو وہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی کر چکے تھے. اور یہ کافر کیا کرتے ہیں، بات نہیں سنتے، وہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنے منہ سے بجھا دیں، اور اللہ اپنے نور کو کمال تک پہنچانے والا ہے اگرچہ کافر برا مانے. یہ بھی آیت ٹک کر آیت نمبر 9،
वही है जिसने अपने रसूल को हिदायत और सच्चा दीन देकर भेजा ताकि तमाम अदियान पर उसे गालिब कर दे। दीन क्यों आया मेरी बहनों? दीन दीन हक है ये, और एक वक्त आएगा ये दीन गालिब होगा। लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ले, ये तमाम अदियान पर गालिब होगा दीन। अब बात क्या है मेरी बहनों, बहुत अहम बात बता रही हूँ, गौर से सुनिए कि ये दीन तो गालिब होगा ही होगा, अल्लाह का वादा है। अल्लाह का वादा है कि दीन अल्लाह ने क्यों भेजा? तमाम अदियान पर गालिब करने के लिए। और पिछले जमानों में हुआ भी, पिछले एरा में जब आप देखेंगे, तारीख पढ़ेंगे, इसीलिए तो तारीख बहुत अहमियत रखती है, तारीख पढ़ें देखें हमारे आबा अजदाद कैसे थे, कैसे उन्होंने दीन को गालिब किया था, कैसे उन्होंने दीन को गालिब किया था, हम भी देखें और हम भी हिस्सा लें दीन को गालिब करने में। वरना तो सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला ने जैसे कहा पिछले हमने सूरह मोहम्मद में पढ़ा था कि अल्लाह ने ये कहा कि तुम ना उठोगे तो तुम्हारी जगह मैं ऐसी कौम को उठाऊंगा जो तुम में से नहीं होगी, तुम जैसी भी नहीं होगी, अमसालकुम, तुम्हारी मिसाल नहीं होगी उनकी, यानी सुस्त रफ्तार नहीं। अल्लाह ताला बता रहे हैं कि देखो ये दीन वो दीन जो हुआ लदी अरसल रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्ले, ये तमाम अदियान पर ये गालिब होने वाला है। और पिछले हुआ भी, फिर मगलूब हुआ मुसलमानों की हरकतों की वजह से, अब फिर गालिब आएगा। अल्लाह ताला बता रहे हैं ये गालिब आके ही रहेगा, है ना। अब हम नहीं करेंगे, हम गालिब नहीं करेंगे तो अल्लाह किसी और से कराएगा, काम तो होना ही होना है, तो क्यों ना हमारे हाथों हो इंशाल्लाह, ताकि हम जन्नत की दर्जात को लूटें, दर्जात को पहुंचे इंशाल्लाह। अल्लाहुम्मा आमीन या रब। अल्लाह फरमा रहा है ईमान वालों, क्या तुम्हें वो तिजारत ना बताऊं? आखिरी आयत में बड़ी प्यारी बात बताई गई, ईमान वालों, अल्लाह फरमा रहा है ईमान वालों, मुझसे आपसे खिताब कर रहा है अल्लाह ताला, फरमा रहा है ईमान वालों, क्या मैं वो तुम्हें तिजारत ना बताऊं जो तुम्हें दर्दनाक अजाब से बचा ले? अल्लाह पर ईमान क्या है वो? अल्लाह पर, उसके रसूल पर ईमान, अल्लाह की राह में जिहाद अपने माल से अपनी जानों से, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम्हें इल्म हो। अल्लाह तुम्हारे गुनाह माफ करेगा, तुम्हें उन जन्नतों में पहुंचाएगा जिसके नीचे नहरें बह रही हों, साफ सुथरे घरों में जो जन्नत अदन में होंगे, बड़ी कामयाबी। और तुम्हें एक दूसरी नेमत भी देगा अल्लाह ताला जिसे तुम चाहते हो, अल्लाह की मदद, जल्द फतह। ईमानदारों को खुशखबरी दे दो, ईमान वालों तुम अल्लाह के मददगार बन जाओ, कूनू अंसारुल्लाह, अल्लाह के मददगार बन जाओ। जिस तरह मरियम के बेटे ईसा ने हवारियों से फरमाया था कि कौन है मेरी राह में जो अल्लाह की राह में मेरी मदद करेगा, कौन है जो अल्लाह की राह में मेरी मदद करेगा, तो हवारियों ने क्या कहा था? हम अल्लाह के मददगार हैं, नहनु अंसारुल्लाह। बस बनी इसराइल में से एक जमात तो ईमान लाई, एक जमात ने कुफर किया। आज भी वही हाल है उम्मत मुहम्मदिया का, कुछ है लब्बैक कहते हैं अल्लाह की बात पर, अल्लाह के दीन को सरबुलंदी के लिए उठ खड़े होते हैं, कोई है सुनकर भी अनजान मत है मेरे लिए नहीं है ये, तो अल्लाह ताला बता रहे ठीक है। बनी इसराइल में भी ऐसा हुआ था, एक जमात ईमान लाई, एक जमात कुफर किया, तो हमने मोमिनों को उनके दुश्मनों के मुकाबले पर मदद की, बस वो गालिब आ गए। दीन गालिब आना है, मोमिन को गालिब गलबा आता होना है, अल्लाह ने करना ही करना है। अब हमें इस बात का यानी वर्कआउट करना चाहिए, हमें इस बात पर देखना चाहिए कि हम किस कैटेगरी में आ रहे हैं, क्या मोमिन है, क्या दीन को गालिब करने की बात सोच रहे हैं, क्या दीन के गलबे का जो अल्लाह ने वादा किया है उसमें हमारा हिस्सा है कि नहीं है। नहीं है पीछे रहने वालों में से है तो पीछे ढकेले जाएंगे, हदीस है, जो आगे बढ़ता है उसे आगे बढ़ाया जाता है, जो पीछे हटता है उसे पीछे ढकेल दिया जाता है। पीछे नहीं हटे मेरी बहनों, पीछे नहीं हटे, दीन का इल्म हासिल करें, लोगों को पहुंचाएं, इस दीन को गालिब करने की जो जो जस्तजू कर सकते हैं आप करिए इंशाल्लाह। अल्लाहुम्मा यस्सिर ला तुअस्सिर व तमिम बिल खैर। सूरत है, इसमें अल्लाह पाक ने सिर्फ 11 अल्लाह की तस्बीह बयान करने का हुक्म दिया और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दावती मिशन बताया और यहूदियों की मिसाल दी जो तौरात पर अमल नहीं करते थे। आखिर में नमाज जुमा के अहकाम बताए गए। आइए देखते हैं क्या है। ये भी स्टार्ट होती है युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति मा फिल अर्ज अल मलिकुल कुद्दूस अल अजीज अल हकीम, यानी उस तस्बीह बयान करो उस रब की, तस्बीह बयान करती है अल्लाह के लिए जो कुछ आसमान और जमीन में हर वो चीज, और वही है जिसने नाख्वानदा लोगों में से एक रसूल भेजा उन्हीं उन्हीं के पास जो आयतें पढ़कर सुनाता, उनको पाक करता, उन्हें किताब हिकमत की तालीम देता, यकीनन इससे पहले गुमराही में थे और वो दूसरों के लिए भी उन्हीं में से जो अब तक उनसे नहीं मिले, ख्यामत तक आने वालों के लिए, लोगों के लिए, यानी मेरे लिए, आपके लिए, हम सब के लिए अल्लाह ने क्या किया, एक रसूल भेजा, आयतें पढ़कर सुनाता, उनको पाक करता, उन्हें किताब व हिकमत की तालीम सिखाता,
इससे पहले हम गुमराह थे, हमें कुरान ने हदीस ने हमें राह दिखाई ना मेरी बहनों। तो अल्लाह ताला बता रहे हैं कि अल्लाह ने ये तमाम बंदों के लिए किया, अल्लाह का फजल है, अल्लाह जिसे चाहे दे। अब तौरात वालों की मिसाल दी जा रही है, और सुनिए तौरात वालों की मिसाल दी जा रही है, जिन लोगों को तौरात पर अमल करने का हुक्म दिया, इन्होंने क्या किया? अमल नहीं किया। किताब तो दी गई उनको लेकिन अमल नहीं किया। उनकी मिसाल गधों की बता रहे हैं, उनकी मिसाल उस गधे की सी है जो बहुत सी किताबें लादे जा रहा है लेकिन उसको मालूम होता क्या है, आलिम बन जाता, किताबें लाद लिया ऊपर तो आलिम बन जाता नहीं। सुभान अल्लाह, यानी हमें चौकन्ना होना चाहिए ऐसी मिसालों से। अल्लाह फरमा रहा है कि किताब दी गई, तुम सिर्फ उठाए फिर रहे हो, उठाए फिर रहे हो, घर में है ना, मतलब रखे हुआ कुरान, यहाँ से उठा रहे वहां रख रहे, वहां से उठा रहे यहाँ रख रहे, पढ़े नहीं अमल नहीं करे। तो अल्लाह ताला बता रहे गधे की मिसाल, उस गधे की मिसाल जो किताबें लादे हुए है लेकिन एक खाली बोझ है उसके ऊपर और कुछ नहीं। तो वो बदतरीन मिसाल दी गई, अल्लाह हफ़ज़। अल्लाह हमें तौफीक दे, अल्लाह की किताब की कसरत से हम इल्म हासिल करें, अल्लाह की किताब के बारे में जो मालूमात अल्लाह ने हमें दी है किताब में वो तमाम को हम सीखें और उस पर अमल करने की कोशिश करें। अल्लाहुम्मा आमीन या रब इंशाल्लाह। अल्लाह फरमा रहा है बड़ी बुरी मिसाल है, अल्लाह की बातों को झुटलाने वालों की बड़ी बुरी मिसाल है, अल्लाह ऐसी ज़ालिम कौम को हिदायत नहीं देता। कह दीजिए ऐ यहूदियों, अगर तुम्हारा दावा सच्चा है, तुम अल्लाह के दोस्त हो, दूसरे लोगों के सिवा तो मौत की तमन्ना करो अगर तुम सच्चे हो। ये कभी भी नहीं करेंगे मौत की तमन्ना, क्यों? क्योंकि उनके अमाल की वजह से जो इन्होंने अपने हाथों भेजा था आगे, अल्लाह जालिमों को खुद जानता है। कह दीजिए जिस मौत से तुम भागते हो ना यहूदो, अल्लाह के नाफरमानो, जिस मौत से तुम भागते हो ना वो तुम्हें पहुंच कर रहेगी, फिर तुम सब कुछ खुले छुपे का सब जानने वाले की तरफ तुम लौटाए जाओगे और वो तुम्हें तुम्हारे किए हुए अमाल का बदला देगा। आगे मेरी बहनों आयत नंबर 9 से लेकर 11 तक आखिर तक जुमा के अहकाम आते हैं। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, जब जुमा के दिन अजान नमाज की अजान दी जाए तुम अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो और खरीद फरोख्त को छोड़ दो। यानी अजान होती हमें नमाज के लिए चले जाना है, खरीद फरोख्त भी यानी इंसान के लिए जरूरी चीज है ना, उसका जरिए माश जरूरी चीज है, वो जरूरी चीज भी छोड़ दो बोल रहे हैं, वो सब छोड़ छाड़ के चले जाओ अल्लाह के जिक्र की तरफ। अब ये जरूरी काम तो है ही है, दूसरे गैर जरूरी काम में भी मुब्तला रहता है इंसान और अजा होती नमाज को नहीं जाता, तो कितनी बदनसीबी है, अल्लाह का हुक्म की खिलाफ फर्जी है। ये आयत किस वक्त नाजिल हुई? जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा खुतबा दे रहे थे और जैसे ही बाल तिजारत आया सब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़कर चले गए थे, चंद सहाबा आपके साथ थे। तो अल्लाह ने ये आयतें उस वक्त नाजिल की, फरमाता अल्लाह ताला देखो कि जब तुम आए लोगों जो ईमान लाए हो, बाकी में तुम ईमान वाले हो, तो जब तुम्हें अजा जुमा के दिन अजान दी जाए ना तो अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो, खरीदो फरोख्त को छोड़ दो, ये तुम्हारे हक में बहुत ही बेहतर है अगर तुम जानते हो। हाँ जब तुम नमाज पढ़ चुके हो, है ना, मतलब ऐसे नहीं कि तुम लगे रहो सारा जुम्मा तुम्हें कुछ काम ही नहीं करना है, ऐसे भी नहीं है मेरी बहनों, सारा जुम्मा कुछ काम ही नहीं करा, आज जुम्मा है बस कुछ भी नहीं हो सकेगा, ऐसी बात नहीं है। जब जुम्मा से फारिग हो जाओ, फैदा खुजियतिस सला, जब सलात से तुम यानी फारिग हो जाओ, जमीन में फैल जाओ, फन तशरू फिल अर्ज़, जमीन में फैल जाओ, वबतगू मिन फज़लिल्लाह, अल्लाह का फजल तलाश करो, यानी काम पे लग जाओ, नमाज होती चलो जुमा है बस अब खत्म हो गया कुछ भी काम नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, जमीन में फैल जाओ, अल्लाह का फजल तलाश करो, और अल्लाह का फजल तलाश करते हुए कामयाबी कैसे मिलेगी तुम्हें, बिजनेस के लिए शुरू कर दो अपना खरीदो फरोख्त, जो भी बिजनेस कर रहे हो तुम करो, और फला कैसे मिलेगी, बकसरत अल्लाह का जिक्र करो ताकि तुम फला पाओ, वज़कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ्लिहून। देखिए लोग पूछते ना कारोबार में तरक्की नहीं हो रही, क्या पढ़ना ये वजीफा उतनी मरतबा, वो सब नहीं, अल्लाह को याद रखो, अल्लाह का जिक्र कसरत से करो, अल्लाह को याद रख के अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अपने मामिलाते तिजारत करो, कामयाब होगे इंशाल्लाह। आगे ये आया है कि जब कोई सौदा बिकता हुआ देखते हैं तो कोई तमाशा नजर आता है तो उस तरफ दौड़ जाते हैं, जैसे मैंने भी कहा ना आपको कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की को छोड़कर चले गए थे लोग, तो अल्लाह ताला ने वही कहा कि आप नबी ये छोड़ देते हैं, आप कह दीजिए अल्लाह के पास जो है ना, अल्लाह के पास जो है वो खेल और तिजारत से बहुत ज्यादा बेहतर है और अल्लाह बेहतरीन रोजी देने वाला है। आगे सूरह मुनाफिकीन शुरू हो रही है, सूरह जुमा खत्म हो चुकी है, सूरह मुनाफिकीन शुरू हो रही है। अल्लाह ताला फरमाता है कि जब तेरे पास ए नबी मुनाफिक आते हैं, ये भी मुनाफिकीन छोटी सी सूरत है मेरी बहनों, 11 आयत पर मुश्तमिल, इसमें मुनाफिक के बारे में है और मोमिन के लिए नसीहत है। अल्लाह फरमाता है ए नबी जब भी तुम्हारे पास मुनाफिक आते हैं तो कहते हैं कि हम इस बात के गवाह हैं कि बेशक आप अल्लाह के रसूल हैं। आके क्या बोलते थे, बड़े जोर से बोलते थे ए अल्लाह के रसूल, आप अल्लाह के रसूल हैं, हम गवाही देते हैं। तो अल्लाह ताला बता रहे हैं अल्लाह गवाही के लिए काफी है, ये मुनाफिक खतन छूटे, इनके मुनाफिकों की गवाही कोई जरूरत ही नहीं है अल्लाह को,
انہوں نے اپنی خصموں کو ڈھال بنا رکھا ہے, اللہ کی راہ سے رک گئے, خود بھی رک گئے دوسروں کو بھی رک گئے. بے شک برا ہے وہ جو کام یہ کر رہے ہیں, یہ اس لیے کہ یہ ایمان لا کر کافر ہو گئے. بس ان کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی, اب یہ نہیں سمجھیں گے. بظاہر آپ دیکھتے کہ مسلمان ہے, نہیں مسلمان نہیں ہے یہ, ان کے دل کافر ہو گئے ہیں. اللہ نے بھی ان کے دل پر مہر لگا دی. جب آپ انہیں دیکھیں تو ان کے جسم آپ کو خوش نما لگیں گے, دیکھنے میں ایسے لگیں گے واہ کیا زبردست مسلمان ہے, نہیں. اور جب باتیں بھی کریں گے لوگ تو ایسا لگے گا کہ آپ کان لگائیں گے, گویا کہ یہ لکڑیاں ہیں جو دیوار کے سہارے لگائی گی. ہر سخت آواز کو اپنے خلاف سمجھتے ہیں, یہی حقیقی دشمن ہیں. کافر سے زیادہ مسلمان کا دشمن منافق ہے. ان سے بچو, اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں ان منافقوں سے بچو. اللہ انہیں غارت کرے کہاں سے پھرے جاتے ہیں یہ. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آؤ تمہارے لیے اللہ اس کا رسول استغفار کرے, تو اپنے سر مٹکاتے ہوئے چلے جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں وہ تکبر کرتے ہوئے رک جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں اے نبی, ان کے حق میں آپ کا استغفار کرنا ہے نہ کرنا دونوں برابر ہے. اللہ نہیں کرے گا, اللہ اکبر, سباؤن علیہم, برابر ہے. استغفرت لہم ام لم تستغفر لہم, یہ سیم ٹیکسٹ سورۃ توبہ میں بھی آیا تھا میری بہنوں. توبہ میں بھی آیا تھا, اللہ نے کہا کہ اے نبی تم منافقین کے لیے مغفرت کی دعا کرو گے تو اللہ ہرگز بھی اس دعا کو قبول نہیں کرے گا. اللہ ایسے ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا, نافرمانوں کو. یہی ہے جو کہتے ہیں جو لوگ رسول اللہ کے پاس ہیں ان پر خرچ نہ کرو. وہ مومنوں پہ خرچ نہیں کرتے تھے, وہ لوگ اپنے جیسے منافقوں پہ خرچ کر لیتے تھے. مومنوں پہ خرچ نہیں کرتے تھے, اپنے جیسے منافقوں پہ خرچ کر لیتے تھے, اور بولتے بھی تھے کہ یہ اللہ کے رسول کے ساتھ جو رہتے نا ان کے اوپر خرچ مت کرو. تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں تو کون ہوتا دینے والا, زمین و آسمان کے خزانے تو اللہ کی ملکیت ہیں. لیکن یہ منافق بے سمجھ ہیں, یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم اب لوٹ کر مدینہ جائیں گے نا تو عزت والا وہاں ذلت والے کو نکال دے گا. نعوذ باللہ, نعوذ باللہ. اپنے آپ کو بڑے عزت والے سمجھتے تھے یہ منافق. تو اللہ بتا رہا ہے سنو, عزت تو صرف اللہ کے لیے ہے, اس کے رسول کے لیے اور ایمانداروں کے لیے. یاد رکھ لیجیے اس آیت کو, ٹک کر لیجیے, فعزت للہ جمیعاً, پہلے تو پوری کی پوری اللہ کے لیے ہے, پھر ولی رسول ولی المومنین. ہاں سبحان اللہ, عزت ہونا ہے مومن بن جاؤ. عزت ہونا ہے میری بہنوں مومن بن جائیے, عزت ہونا ہے مومنہ بن جائیے تو عزت ملے گی. عزت ہم کہاں ڈھونڈتے ہیں, کپس میں ڈھونڈتے, گھر میں اسٹیٹس میں ڈھونڈتے, صوفوں میں ڈھونڈ لیتے عزت, کپڑوں میں ڈھونڈ لیتے, جوتوں میں ڈھونڈ لیتے. کہاں کہاں ڈھونڈ رہے ہیں, بد نصیبی کی انتہا ہے. چھوٹی چھوٹی چیزوں میں عزت ڈھونڈتے بیٹھ رہی ہیں. اللہ راز بتا رہا ہے, عزت کا راز بتا رہا ہے, غور سے سنیے, راز بتا رہا ہے. فعزت للہ جمیعاً, اللہ کے لیے ہے, سنو اللہ کے لیے ہے پوری کی پوری عزت. اس کے بعد ولی رسول, رسولوں کے لیے ہے. اس کے بعد کی کیٹیگری سبحان اللہ, اللہ کا احسان عظیم کہ اللہ نے مومن کے لیے کہا. اب مومن بن جاؤ عزت ملے گی. مومن بننا ہے, عزت لینا ہے تو مومن بننا ہے. چیزوں میں عزت نہیں ڈھونڈنا, اپنے پہناوے میں, اپنے ٹھاٹ باٹ میں عزت نہیں ڈھونڈنا. اللہ ہمیں توفیق دے یا رب, آمین یا ربی. آگے میری بہن, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مسلمانوں تمہارے مال, تمہاری اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے. اللہ اکبر. اے مسلمانوں تمہیں اللہ اور تمہارا مال اور تمہاری اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کرتے. جو ایسا کرے گا وہ بڑا نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائے گا. جو کچھ ہم نے تمہیں دے رکھا ہے اس میں سے ہماری راہ میں اس سے پہلے خرچ کر لو کہ تمہیں موت آ جائے. اللہ اکبر, کیسے صاف الفاظ ہے میری بہنوں, اور کیا ایکسپلین کرنا ہے اس کو. آسان بات, ان یاتی احدکم الموت, انفقوا فی, خرچ کرو اللہ کی راہ میں, اللہ کی راہ میں خرچ کرو اس سے پہلے کہ تمہیں موت آ جائے. اب تم میں سے کسی کو موت آ جائے تو کہنے لگے اے پروردگار مجھے تھوڑی محلت دے دینا, تھوڑی دیر کے لیے میں جاؤں گی اور صدقہ کروں گی, خوب نیک لوگوں میں سے ہو جاؤں. نہیں, جب کسی کے مقرر وقت آ جاتا ہے پھر اللہ ہرگز بھی محلت نہیں دیتا. جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے بخوبی واقف ہے. سبحان اللہ, کیسے پیارے سمپل انداز سے اللہ نے سمجھا ہے نا. لوگ کہتے ہیں قرآن مشکل ہے سمجھنا, کیسے مشکل ہے, دیکھیے کیا بڑی بات ہے سمجھ میں, کہ اس میں کیا مطلب, ایسی کیا فلسفہ ہے, کچھ نہیں ہے نا. سبحان اللہ, سمپل سمجھا رہے اللہ تعالیٰ, اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کی راہ میں خرچ کرو قبل اس کے کہ تمہاری موت آ جائے. موت آ گئے تو پھر تم بولیں گے کہ اللہ مجھے تھوڑی مہلت دے دے, میں جاؤں گی خوب خرچ کروں گی, اللہ میں نیک بن جاؤں گی. نہیں, ایک خود موت آ گئی تو پھر مہلت نہیں دی جاتی, یہ بتا رہے اللہ تعالیٰ. سورۃ منافقون بھی مکمل ہوئی الحمد للہ. سورۃ التغابن شروع ہو رہی ہے. سورۃ التغابن میں جملہ 18 آیات ہیں,
پہلی چھ آیات میں اللہ کی قدرت اور اس کی تخلیق اور ایک ناشکری قوم کا واقعہ بیان ہوا، اور آیت نمبر 7-18 مشرک جو زندگی بعد الموت کا انکار کرتے تھے نا ان کے بارے میں آئے، اور آخر میں مومنین کو ہدایت دی گئی. آئیے دیکھتے کیا ہے سورۃ تغابن. تمام چیزیں جو آسمان و زمین میں اللہ کی پاکی بیان کرتی ہیں، اسی کی سلطنت، اسی کی تعریف ہے، ہر چیز پر اللہ قادر ہے. اس نے تمہیں پیدا کیا، اب تم میں سے دو گروہ ہیں. اب دیکھیے میری بہنوں، یہ بہت اہم بات، فمنکم کافر ومنکم مومن. اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں تمہیں دو ہی لوگ ہیں، یا تو کافر یا تو مومن، اب تیسرا چوتھا کوئی نہیں ہے. اب یہ منافق، فاسق، یہود، نصارہ، یہ پورے جتنے بھی سب ایک ہی چٹے بٹے کے ہیں، کفر میں آئیں گے پورے. یا تو انسان مومن ہے، مومن نہیں ہے تو پھر کافر ہے، دو ہی کیٹیگریز. سو تم میں سے اللہ نے کہا، میں نہیں کہہ رہی، اللہ نے کہا، اللہ کہہ رہا ہے فمن گم کافر مومن گم مومن. یاد رکھیے یہ بات کو، کیوں؟ کیونکہ مجھے آپ کو، ہم سب کو اپنے آپ کو چیک کرنا ہے کہ میں کون سی کیٹیگری میں سے ہوں دونوں میں سے، اور کسی کے بارے میں فیصلہ کرنا ہے نا آپ کو، تو یہی دیکھ لے کہ مومن ہے کہ کافر ہے. اب دوسروں کو نہیں، پہلے خود کا ورک آؤٹ کریں گے ہم. اللہ نے کہہ دیا کہ تم میں سے، سب میں سے دو گروہ ہے تم لوگ، ایک مومن ہے ایک کافر. اور آگے فرماتا ہے اللہ تعالیٰ، اسی نے تمہاری صورتیں بنائی ہے نا، اسی نے تمہاری صورتیں بنائی، بہت اچھی بنائی. اللہ نے صورت بنائی تو کیا ہے حدیث میں، چہرے پہ نہیں مارنا، چہرے میں عیب نہیں نکالنا، اللہ نے بنایا چہرے کو. اللہ کہتا ہے کہ تمہیں کافروں کی بھی خبر پہنچی جنہوں نے اپنے اعمال کا وبال چکھ لیا، ان کے لیے دردناک عذاب ہے، اس لیے کہ ان کے پاس ان کے رسول واضح دلائل لے کر آئے تو انہوں نے کیا کہہ دیا، کہ انسان ہماری رہنمائی کرے گا، ایسے سوال کرے اور انکار کر دیے، منہ پھیر لیا. اللہ نے بھی بے نیازی اختیار کی، اللہ تو ہے ہی بے نیاز اور خوبیوں والا. ان کافروں نے خیال کیا کہ دوبارہ زندہ ہی نہیں کیے جائیں گے، ایسا ممکن ہے میری بہنوں؟ نہیں. انہوں نے یہ تصور کیا کہ وہ دوبارہ زندہ ہی نہیں کیے جائیں گے. آپ کہہ دیجئے اے نبی، کیوں نہیں، اللہ کی قسم تم ضرور بھی ضرور اٹھائے جاؤ گے، پھر تم نے جو بھی کیا نا اس سے خبردار کیے جاؤ گے. اور اللہ کے لیے بہت آسان، اب تم اللہ اور اس کے رسول پر، اور اس نور پر جسے ہم نے نازل کیا ہے، ایمان لاؤ، اور اللہ تمہارے ہر عمل پر باخبر ہے. کس دن تک؟ جس دن تم جمع کیے جاؤ گے. اور وہ جن دن کون سا دن ہوگا؟ یوم التغابن، کہتے ہیں ہار جیت کا دن، ہے نا، اس سورے کا نام سورے تغابن. جمع کرے گا وہ دن کون سا دن ہوگا؟ یوم التغابن، ہار جیت کا دن ہوگا. کچھ لوگ ہار جائیں گے، کچھ لوگ جیت جائیں گے. اللہ ہم سب کو جیتنے والوں میں سے بنا دے، آمین یا رب. جو نیک عمل کرے گا، ایمان لایا، نیک عمل کرا، اس کی برائیاں اللہ دور کر دے گا، اسے جنت میں داخل کرے گا، اور یہ بڑی کامیابی ہے. اور جن لوگوں نے کفر کیا، اللہ کہتے ہیں کوئی جھٹلایا، وہ جہنمی ہمیشہ اس میں رہیں گے، برا ٹھکانہ. یاد رکھو، کوئی مصیبت اللہ کے اجازت کے بغیر نہیں پہنچ سکتی. جو اللہ پر ایمان لایا، اللہ اس کے دل کو ہدایت دیتا ہے. سبحان اللہ. ومن یؤمن باللہ یہدی قلبہ. دعا کریں اللہ ہماری دل کو ہدایت دے دے یا رب. اللہ پر ایمان لائے، اللہ شرط بتا رہا ہے، تم ایمان لاؤ اللہ تمہارے دل کو ہدایت دے گا. اور اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. لوگوں، اللہ کا کہنا مانو، رسول کا کہنا مانو، اگر تم منہ موڑے تو رسول کے ذمے سے پہنچا دینا ہے صاف صاف. بس ایمان والو، واقعی باز تمہاری بیویاں، باز تمہارے بچے دشمن ہیں تمہارے بلے. اللہ اکبر. کیا بولے؟ یا ایھا الذین آمنو، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، بے شک باز تمہاری بیویاں اور باز تمہارے بچے تمہارے دشمن ہیں، ہوشیار رہنا ان سے. یعنی کون ہے وہ دشمن؟ ہمارے زوج اور ہماری اولاد کون ہے ہماری دشمن؟ جو ہمیں برائی پر لے جاتی ہے، اللہ کی نافرمانی پر لے جاتی ہے. ہاں تم انہیں معاف کر دو، درگزر کرو، تو اللہ بخشنے والا اور مہربان. تمہارے مال اور اولاد تو سراسر تمہاری آزمائش ہیں. یہ کیا ہے؟ مال اور اولاد ہمارے لیے آزمائش ہے، اور اللہ کے بعد پاس بہت بڑا اجر ہے. یعنی اس آزمائش کو صحیح طور پر استعمال کریں گے. مال ہے، اس کو اللہ کے کہے کے مطابق استعمال کریں. اولاد ہے، اس کو اللہ کے کہے کے مطابق اس کے ساتھ معاملہ کریں، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہمیں بہت بڑا اجر دے گا، ورنہ تو یہ ہمارے لیے فتنہ بن جائے گی، آزمائش. بس جہاں کہیں بھی تم سے ہو سکے، اللہ سے ڈرتے رہو اور سنتے رہو، اور اللہ سے ڈرتے رہو اور سنتے اور مانتے چلے جاؤ، اللہ کی راہ میں خیرات کرتے رہو جو تمہارے لیے بہتر ہے. جو شخص اپنے نفس کی ہرس سے محفوظ رکھا جائے وہی کامیاب ہے. ہرس خطرناک چیز ہے میری بہنوں، نفس کا ہرس، یہ بھی مجھے ہی ہونا، وہ بھی مجھے ہونا، یہ بھی مجھے ہی ہونا،
تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں جو شخص اپنے نفس کی ہرس سے محفوظ رکھا گیا وہ کامیاب ہے. اللہ ہم سب کو یہ کامیابی عطا فرمائے, آمین یا رب. اگر تم اللہ کو اچھا قرض دو گے وہ اسے تمہیں بڑا چڑھا کر دے گا. دیکھیے میرے بہنوں, پھر بول رہا اللہ تعالیٰ, قرض کے طور پہ سمجھ کے دو اللہ کی راہ میں. اس سے اور ایک بینیفٹ یہاں بتا رہی, اللہ تمہارے گناہ معاف کرے گا. سبحان اللہ, کیونکہ اللہ بڑا قدردان بڑا بردبار ہے, ظاہر اور پوشیدہ سب کا جاننے والا, زبردست حکمت والا. سبحان اللہ. سورۃ تغابن ختم ہوئی, سورۃ الطلاق شروع ہو رہی ہے. اے نبی جب تم اپنی بیویوں کو طلاق دینا چاہو تو ان کی عدت کے دنوں کے آغاز میں ہی انہیں طلاق دے دو اور عدت کا حساب رکھو. عدت کا حساب رکھو اور اللہ سے جو تمہارا پروردگار ہے ڈرتے رہو, نہ تم انہیں ان کے گھروں سے نکالو نہ وہ خود نکلیں گی. ہاں یہ اور بات ہے کہ وہ کھلی برائی کر بیٹھے, اللہ کی حدیں اللہ نے مقرر کر دی. جو شخص اللہ کی حدوں سے آگے بڑھ جائے یقیناً اپنے اوپر اس نے ظلم کیا. یہ کیا ہے میری بہنوں, طلاق کے بارے میں احکامات ہیں. اس میں مفصلاً ہم نے الحمدللہ عالم کورس میں اس کو سمجھایا تھا, اور میرے اس کے اوپر تفصیل سے الحمدللہ آڈیوز بھی موجود ہیں جو ہم نے دروس لیے تھے اس سے پہلے. مفصلاً ایک ایک رکو پر ایک ایک گھنٹہ ہماری تفسیر ہوئی تھی اس کی. الحمدللہ مختصر سے بتاتے ہوئے میں آگے بڑھ رہی ہوں. تفصیلی سننا ہے تو انشاءاللہ ہمارے ایڈمن سے رابطہ پیدا کیجئے, انشاءاللہ وہ آپ لوگوں کو جنہوں نے نہیں سنا تھا پچھلے ہمارے دروس وہ ریکارڈنگ دیں گے انشاءاللہ, تو اللہ آسان کرے سمجھنے کے لیے. بڑے پیارے احکامات ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے. طلاق بھی ایک اللہ تعالیٰ نے ایک اس کو رحمت بنایا مومنین کے لیے, لیکن مومنین اسے زحمت کر دیتے ہیں. یعنی طلاق کا طریقہ اللہ نے بتایا, طلاق کا طریقہ یہ ہے کہ اسے عدت کے دنوں میں دینا ہے, اور جب تک کمپلیٹ نہ ہو عورت کو اپنے شوہر کے گھر میں ہی رہنا ہے. کئی ایسے مسائل ہیں میری بہنوں طلاق کے تعلق سے جو کہ مسلمانوں میں ایک دم اس کا کیا کہتے ہیں کہ طریقہ ہی بدل دیا لوگوں نے. طلاق ایسے نہیں ہوتی, ایک ساتھ طلاق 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 بول دی خلاص ہوگی بات, ایسی نہیں ہوتی, مذاق نہیں ہے. اللہ فرما رہا ہے کہ جب یہ عورتیں اپنی عدت کو پوری کرنے کے قریب ہو جائیں تو انہیں باقاعدہ ان کے ساتھ اپنے نکاح کو برقرار رکھ سکتے ہو تم. یعنی مطلب ہے کہ نکاح دوبارہ پڑھا لے کے, یعنی عدت ختم ہو گئی اور تم طلاق نہیں دے رہے نیکسٹ سیکنڈ طلاق, تو پھر نکاح کر لو, رجوع کر سکتے ہو, یا پھر دستور کے مطابق دے دلا کر چھوڑ دو آپس میں تمہارے. اچھا جب دونوں کے معاملات ہوتے ہیں میاں بیوی کے, تو کیا کرنا چاہیے, دو عادل شخصوں کو بیٹھنا چاہیے. عادل عادل یاد رکھیے, عدل کرنے والے, انصاف والے. جھگڑا ہوا, طلاق کی نوبت آ رہی, دونوں میاں شوہر اور بیوی کی جانب سے بیٹھنے والے عادل لوگ ہوں, انصاف والے. یعنی کہ شوہر والا شوہر کی طرف کے لوگ جو ہیں وہ شوہر کی بات کریں گے, بیوی کی طرف کے لوگ جو ہیں وہ بیوی کی بات کریں گے, ایسی بات نہیں ہو سکتی. بلکہ عادل لوگوں کو بٹھایا جائے. اللہ سے ڈرتے رہو, اللہ تعالیٰ تمہارے لیے راستے آسان کر دے گا. اللہ وہاں سے روزی دے گا جہاں سے تم کو گمان بھی نہ ہو. جو شخص اللہ پر توکل کرے گا اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے, اور اللہ اپنے کام پورا کر کے رہے گا. اللہ ہر چیز کو ایک اندازے کے مطابق رکھا ہے. تمہاری عورتوں میں سے جو عورتیں حیض سے نا امید ہو گئیں اور تمہیں شبہ ہو کہ ان کی عدت 3 مہینے ہے, اور جن کی ابھی حیض آنا شروع نہ ہوا ان کی بھی, اور حاملہ عورتوں کی عدت کتنی ہے میری بہنوں, وضع حمل ہے. اور جو شخص اللہ سے ڈرے اللہ اس کے ہر کام میں آسانی کر دے گا. یعنی جب طلاق ہو گئی تو ٹھیک ہے عدت کے دن پورے کرو, اور عدت کے معاملے میں یہ بتایا گیا کہ حاملہ عورت کی عدت کتنی ہے, وضع حمل. اور اللہ ہر کام میں آسانی کرتا ہے, یہ اللہ کا حکم ہے جس نے تمہاری طرف اتارا. جو شخص اللہ سے ڈرے اللہ اس کے گناہوں کو مٹا دے گا اور اسے بڑا بھاری اجر دے گا. تم اپنی طاقت کے مطابق جہاں تم رہتے ہو وہاں ان طلاق والی عورتوں کو رکھو, اور انہیں تنگ کر کے تکلیف نہ پہنچاؤ. ایک طلاق دیے دوسری طلاق دینے تک آپ گھر میں ہی رو کے رکھو بولے, اور تنگ مت کرو ان کو. اور اگر وہ حمل سے ہو تو جب تک بچہ پیدا نہ کر لے انہیں خرچ دیتے رہو. اگر تمہارے کہنے سے وہ دودھ پلائیں گی, تم دونوں میں آپس میں رضامندی ہو جائے دونوں کی, تو اجرت پر یعنی ان کو دودھ کا بھی خرچ دو, اور باہم مشورے سے کیا کرو. اگر تم آپس میں کشمکش کرو تو اس کے کہنے سے کوئی اور دودھ پلائے گی. یعنی اگر نہیں راضی نہیں ہے پلانے پہ, ٹھیک ہے کسی اور کو دے دو دودھ پلانے کے لیے بچے کو. اور جس پر اس کے رزق کی تنگی کی گئی ہو اسے چاہیے کہ جو کچھ اللہ نے اسے دے رکھا ہے اس میں سے اپنی حسب حیثیت دے. کسی شخص کو اللہ تکلیف نہیں دیتا مگر اتنی ہی جتنا طاقت ہے. یعنی جس طلاق ہو گئی اب وہ شوہر کو بیوی اور بچوں کو نان نفقہ دے رہا ہے, تو اب کیا کر رہا ہے, اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں حسب حیثیت دو, جتنا اللہ نے تم کو دیا نا اس حساب سے دو. ایسا نہیں کہ ہاں یہ تو بدماش تھی, یہ بچے بھی اس کے لیے ناپکار, کیا کریں گے نفرت کرتا آدمی کر کے, کیا کرتا
थोड़ा सा निकाल के देता, आमदनी इतनी सारी रहती, थोड़ा सा निकाल के देता, क्या बोल के कि नहीं इसका इतना ही हक है, नहीं अल्लाह ताला बता रही, अल्लाह ने तुम्हें साहब इस्तेआत बनाया है तो अपनी इस्तेआत के मुताबिक दो, अल्लाह किसी पर बोझ नहीं डालता ताकत से बढ़कर। आगे अल्लाह फरमा रहा कि कितनी बस्तियां ऐसी गुजरी जिस जो जिन्होंने अपने रब की और रसूलों के हुक्म की नाफरमानी की, तो अल्लाह ने सख्त अजाब दिया उनको, सख्त हिसाब लिया, सख्त अजाब दिया, और इन्होंने अपने करतूत का मजा चख लिया। फिर आखिरत में भी इनके लिए दर्दनाक अजाब है। तो ऐ अखल मंदो, अल्लाह से डरो, और यकीनन अल्लाह ने तुम्हारी तरफ नसीहत उतारी इस कुरान की शक्ल में, रसूल जो तुम्हें साफ साफ अहकाम पढ़कर सुना रहा है, ताकि उन लोगों को जो ईमान लाए, नेक अमल करें, तारीखियों से निकाल कर रोशनी में लाए। अब जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाएगा, नेक अमल करेगा, अल्लाह उससे जन्नत देगा, और अल्लाह ही ने है ना, अल्लाह ही ने है, अल्लाह ही है वो जिसने सातों आसमान बनाए और उसकी मिसल जमीनें भी बनाई, और ये आसमान और जमीन उसके हुक्म के इंतजार में है, इसका हुक्म उनके दरमियान में उतरता है, ताकि तुम जान लो कि अल्लाह हर चीज पर खादिर है, यकीनन अल्लाह ने हर चीज को अपने इल्म से घेर रखा है। अल्हम्दुलिल्लाह सूरत तलाक खत्म हुई, सूरत तहरीम शुरू हो रही है, जो कि 28वें परी की आखिरी सूरत है। अल्लाह फरमा रहा है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, ए नबी जिस चीज को अल्लाह ने आपके लिए हलाल कर दिया है, इसे आप क्यों हराम करते हैं। ये आयत कब नाजिल हुई मेरी बहनों, उसका शान नुज़ूल ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी शहद को बहुत पसंद से पीते थे, तो हुआ ये कि हजरत ज़ैनब बिन्त हज्जाज रज़ी अल्लाह अन्हा के पास कुछ देर ज्यादा ठहर जाते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि आप वहां पर शहद पीते थे। तो हजरत हफ्सा और हजरत आयशा दोनों ने क्या किया कि ये देखा कि ये मामूल से ज्यादा ठहर जाते हैं, तो दोनों बोल लिए एक दूसरे को कि जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ लाएंगे तो हम कहेंगे कि आपके मुंह से मगाफिर की बो आ रही। ये मगाफिर क्या होता था? ये मगाफिर एक किस्म का फूल था जिसमें एक थोड़ी सी लाइट बिसान बो होती थी। तो बोले कि हम ऐसे बोलेंगे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आपके मुंह से मगाफिर की बो आ रही। मैं भी वही बोलूंगी, हफ्सा तुम भी वही बोलो, हफ्सा बनी कि आयशा तुम भी वही बोलो, मैं भी वही बोलूं। दोनों ने प्लान किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फरमाया कि मैंने तो ज़ैनब के घर शहद पिया था, अब मैं कसम खाता हूं अब से नहीं पीऊंगा, बोले लेकिन ये बात तुम किसी को नहीं बताना। ये बात हो चुकी थी बंद कमरे में, सही बुखारी की हदीस है, लेकिन आगे क्या हुआ यहाँ पर, उन्होंने वो बात लीक हो गई, एक दूसरे से मालूम हो गया, तो अल्लाह ने क्या किया, आसमानों से हुक्म नाजिल किया, ए नबी जिस चीज को अल्लाह ने आपके लिए हलाल किया आप क्यों हराम कर रही, क्या अपनी बीवियों की रजामंदी चाहते हो, अल्लाह बख्शने वाला और रहम करने वाला, अल्लाह से तौबा करो, बोले अल्लाह अकबर, यकीनन अल्लाह ने तुम्हारे लिए कसमों को खोल डालना मुकर्रर कर दिया, यानी ठीक है तुम कसम खा लिए लेकिन तौबा इस्तिगफार करके तुम अपनी कसम को खोल सकते हो, अल्लाह तुम्हारा मददगार है। याद करो जब नबी ने अपनी बाज औरतों से एक पोशीदा बात कही थी, बस जब इसने इस बात की खबर कर दी तो अल्लाह ने अपने नबी को इस पर आगाह कर दिया, यानी एक एक जौजा को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ सीक्रेट मतलब एक पोशीदा बात बताई थी, बोले कि ये बात किसी को नहीं बोलना। तब और रहती ना बाज औरत में के मतलब जब नहीं बोलना बोले तो और किसी को बोलेंगी, तो उन्होंने इंसान है बशरी तकाजा कि उन्होंने भी क्या किया दूसरों को बोल दिया, तो अल्लाह ने क्या किया आसमान से नबी को मुतनब्बा कर दिया कि नबी ने थोड़ी सी तो बात बता दी थोड़ी सी टाल गए। फिर जब नबी ने अपनी इस बीवी से यह बात बताई तो वो कहने लगी अल्लाह अकबर ए नबी इस बात की खबर आपको किसने दी, कहा सब जानने वाले पूरी खबर रखने वाले अल्लाह ने मुझे ये बतलाया। तो इसके बाद सुभान अल्लाह अल्लाह ताला ने मोमिनों की सिफात बताई मोमिन औरतों की, ए नबी की दोनों बीवियों इन्हीं नबी बीवियों को ये कहा कि अगर तुम दोनों अल्लाह के सामने तौबा कर लो तो बहुत बेहतर है, यकीनन तुम्हारे दिल झुक पड़े हैं, अगर तुम नबी के खिलाफ एक दूसरे की मदद करोगी तो यकीनन अल्लाह कारसाज है, और जिब्रील भी और नेक ईमान वाले भी तमाम के तमाम, और उसके अलावा फरिश्ते भी उनके मदद करने वाले, और अगर नबी तुम्हें तलाक दे देना तो बहुत जल्द तुम्हारा रब उसके बदले और भी बीवियां उन्हें अता फरमाएगा। और वो सिफात बताई गई मेरी बहनों, क्या मोमिनात सिफातुल मोमिनात इस्लाम वालियां मुस्लिमातिन, अल्लाह ताला बता रहा है कि वो मुस्लिमात होंगी ईमान वालियां होंगी इस्लाम वालियां होंगी मोमिनात होंगी ईमान वालियां होंगी, अल्लाह के हुजूर झुकने वालियां तौबा करने वालियां इबादत गुजार रोजे रखने वालियां बेवा और कवारियां,
یہ صفات المومنات بتائی گئی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایمان والو تم اپنے آپ کو اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ. بہت اہم آیت ہے میری بہنوں, نوٹ کریے اس کو. اللہ فرماتا ہے اے ایمان والو تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر اہل و عیال کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں, جس پر سخت دل مضبوط فرشتے مقرر ہیں. یہ بات کو ہمیشہ یاد رکھیے میری بہنوں, ہمیں بھی بچنا ہے اپنے آگ سے اور ہمیں دوسروں کو بھی بچانا ہے. کس کو؟ اپنے پہلے اپنے اہل و عیال کو, اپنے اہل و عیال کو دوزخ کی آگ سے بچانا ہے, خود بھی بچنا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کا ایندھن انسان اور پتھر بنیں گے, اور ایک ایسی جہنم ہے یہ خطرناک کہ جس پر سخت دل مضبوط فرشتے مقرر ہیں, جنہیں جو حکم دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی نافرمانی نہیں کرتے بلکہ جو حکم دیا جائے وہ بجا لاتے. اے کافروں آج تم عذر و معذرت مت کرو. اب کوئی نو ایکسکیوزز بول رہے اللہ تعالیٰ وہاں پہ آنے کے بعد میں, نو ایکسکیوزز. اے کافروں آج تم عذر و معذرت مت کرو, تمہیں صرف تمہارے کرتوت کا بدلہ دیا جا رہا ہے. اے ایمان والو تم اللہ کے سامنے سچی توبہ کرو, توبہ نصوحا. میری بہنوں اللہ نے آپ کو مجھے ہم سب کو کہہ رہا یہ زبردست پیغام دیا کہ آج ہی تمہیں وقت ہے, توبہ کر لو, سچی توبہ. قریب ہے کہ تمہارا رب تمہارے گناہ کو دور کر دے, تمہیں جنت دے دے. اور جس دن اللہ نبی کو اور ایمان والوں کو جو ان کے ساتھ ہیں رسوا نہ کرے گا, ان کا نور ان کے سامنے ان کے دائیں بائیں دوڑ رہا ہوگا, یہ دعائیں کرتے ہوں گے اے ہمارے رب ہمیں کامل نور دے دے. ہے نا, ابھی میں نے کہا نا یہ ربنا اتمم لنا نورنا, اتمم لنا نور. دعا کریں میری بہنوں, یہ دعاؤں کا مہینہ ہے, یہ دعاؤں کا مہینہ ہے. اب تو آخری اشرا کیسے مہینہ پر لگا کے اڑ گیا, اللہ اکبر. ہماری مغفرت ہوئی کہ نہیں ہوئی اللہ ہی بہتر جانے. اللہ ہماری مغفرت فرما دے یا رب. اور دعائیں کریں میری بہنوں, ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا, ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا. اے ہمارے رب اپنے نور کو ہمارے لیے مکمل کر دے اور ہماری مغفرت فرما دے, بے شک اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے. اے نبی کافروں اور منافقوں سے جہاد کرو, ان پر سختی کرو, ان کا ٹھکانہ جہنم ہے, وہ بہت بری جگہ ہے. اللہ نے کافروں کے لیے نوح اور لوط کی بیوی کی مثال دی. دیکھو کافروں کی کون سی مثال ہے میری بہنوں, عورتیں, یہاں پہ عورتوں کے لیے خاص خطاب ہے. کافروں کے لیے دو مثالیں, نوح کی بیوی لوط کی بیوی, دونوں بھی نافرمان تھی, تو یہ کافر کی مثال ہے. حالانکہ انبیاء کی وہ عورتیں تھیں, لیکن نساء الانبیاء رہتے ہوئے بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا انہیں, جہنم میں گئی وہ. اور اللہ تعالیٰ دونوں نیک بندوں کی مثال دیتا ہے. یہ دونوں یعنی نوح علیہ السلام بھی نیک بندے, لوط علیہ السلام بھی نیک بندے. اللہ فرما رہا ہے یہ دونوں میرے نیک بندوں میں سے تھے, پھر انہوں نے ان کی بیویوں نے خیانت کی, تو اللہ نے کیا کیا, پس وہ دونوں نیک بندے ان سے اللہ کے عذاب, ان سے اللہ کے کسی عذاب کو نہ روک سکے. یعنی یہ انبیاء ہوتے ہوئے بھی, پیغمبر ہوتے ہوئے بھی اپنی بیویوں کو عذاب سے نہیں روک سکے. اور حکم دیے دیا گیا دوزخ میں جانے والوں کے ساتھ تم دونوں بھی چلی جاؤ. اور پیاری مثال دی گئی اللہ نے ایمان والوں کے لیے فرعون کی بیوی آسیہ کی مثال دی. اللہ نے ایمان والوں کے لیے فرعون کی بیوی کی مثال دی. دیکھو کیسا میری بہنوں, کیسا جابر حکمران تھا, کیسا سخت ترین کافر تھا, لیکن آپ سے نہیں ڈری بیوی آسیہ, اپنی جان اللہ کی راہ میں دے دی, لیکن ایمان پر استقامت کے ساتھ جمی رہی. عورت تھی, عورت. اور سبحان اللہ جبکہ انہوں نے دعا کی, کیا دعائیں کرتی تھی, دیکھیے پیارے پیارے دعائیں ہماری مائیں. کہا اذ قالت ربی, اے میرے رب, جب کہا مریم, جب کہا آسیہ نے ربی, اے میرے رب, ابن لی بنا دے, رب ابنی لی بنا دے میرے لیے, عندک تیرے پاس, بیتن فی الجنہ. سبحان اللہ, یہ قابل غور بات ہے. عندک تیرے پاس, آپ نے یہ نہیں دعا کی, فرعون کی بیوی نے یہ دعا نہیں کی, کیا کہ اے اللہ صرف جنت میں گھر دے دے, نہیں بولا تیرے پاس گھر دے دے. سبحان اللہ, یعنی اے اللہ اپنے پاس جنت میں مکان بنا, یعنی جنت میں بھی ایسی جگہ ہو جو تجھ سے قریب ہو, جنت الفردوس, جنت العلی, اعلی جنت. یعنی اپنے پاس گھر بنا تیرے, اللہ میرے لیے گھر بنا تیرے پاس, اور مجھے فرعون سے اور اس کے عمل سے بچا لے, مجھے ظالم لوگوں سے خلاصی کر دے. اور ایک مثال بیان فرمائی مریم بنت عمران کی, مریم علیہ السلام کی, جس نے اپنے عزت و ناموس کی حفاظت فرمائی
اور اللہ نے اپنی طرف سے اس میں روح پھونک دی اور اپنے رب کی باتوں اور اس کی کتابوں کی تصدیق کی اور عبادت گزاروں میں سے تھی وہ. سبحان اللہ. اللہ نے یہ پیاری پیاری مثالیں بیان کی میری بہنوں. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنتی عورتوں میں سب سے افضل خدیجہ، حضرت فاطمہ، حضرت مریم اور فرعون کی بیوی آسیہ ہیں. یہ تو سبحان اللہ، یعنی یہ عورتوں کی فضیلت بہت زیادہ ہے. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ یہ عورتوں کی جو ہماری جو مائیں گزری ان کی جو کیفیات تھی، ان کی جو ایمان کی کیفیات تھی، ان کے جو اعمال تھے، اللہ تعالی ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم اپنے ایمان میں اضافہ کریں، اور اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ان جیسے اعمال ہم کریں. آمین یا رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.